दरवाज़े खुलेंगे दानिश व इदराक के, होगी जब आश्कार हिकमत कुरान पाक। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज रमज़ानुल मुबारक की 12 तारीख 1442 हिजरी 15 अप्रैल 2021 बरोज़ इतवार। अल्लाह के फजल करम से हमने आज सूरह नूर की तिलावत सुनी, जो कि पढ़ने की सादत हासिल कर रहे थे नुमान हैदर कादरी साहब। इसके अलावा ये कलाम पढ़ने की सादत हासिल कर रहे थे एहसान साहब, एहसान बिन खुर्शीद साहब, शहरी रज़ा साहब और हमारे अपने फरहान अली वारिस साहब। इन आयत मुबारक में अल्लाह ताला ने फरमाया है निकाह करने का हुक्म, उसकी फजीलत और निकाह के बाद मुफलिसी को दूर करने और खुशहाली को हासिल करने की नवीद सुना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह मेहरबान है और नरमी को पसंद करता है, और नरमी पर वो कुछ अता करता है जो सख्ती पर या इसके अलावा और किसी दूसरी चीज़ों पर अता नहीं करता। बेशक कुरान मजीद ही असल पैगाम मोहब्बत है, इस्लाम ही असल दीन मोहब्बत है। मगर इस्लाम का पैगाम मोहब्बत झूठ और मुनाफ़िक़त से पाक है। इस्लाम के पैगाम मोहब्बत में सारी मखलूक के हकूक़ का ख़याल रखा गया है और झूठे मीठे दावों की जगह हकीकत को इख्तियार किया गया है। नफ़रत से पाक दिल, नफ़रत से पाक सीने, नफ़रत से पाक नफ्स, ये इस्लाम का तोहफ़ा है। खैर ख्वाही ही इस्लाम का पैगाम है। कुरान करीम फुरक़ान हमीद रहती दुनिया तक के लिए एक रोशन किताब है, जो हमें सही और ग़लत समत का तयन करने में मदद देता है। इसकी तालीमात कारोबारी, रिश्तेदारी, मोहल्लेदारी, इखलाकी, समाजी और रोज़मर्रा की होने वाले हर काम को खुश उसलूबी से अंदाज और दयानतदारी से अंजाम देने का सबक देता है। कुरान ही है जिसने आपस के रिश्तों की बुनियाद इखलाकी और समाजी हुदूद, मोहब्बत, इज़्ज़त और गुफ्तगू, यहाँ तक कि उनके हुकूक़ की अदायगी तक का भी खाका पेश किया है। महरम और नामहरम कौन है? एक नामहरम कब हमारा महरम बनता है, इसकी तशरीह। इसके अलावा महरम बनने के लिए कौन से अवामिल हैं, कौन से रास्ते हैं और वो कौन लोग हैं जिनकी इजाज़त नामहरम के महरम बनने के लिए दरकार है। इस पूरे प्रोसेस की तशरीह कुरान पाक अपनी तमाम तर सच्चाइयों के साथ करता है। आज हम बात करेंगे आधा दीन यानी निकाह की फजीलत, फ़ायदे और तरीक़ेकार पर। दीन इस्लाम की रूह से हम कौन सा रास्ता इख्तियार करें और हमें पता चल सके कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है और सीरत क्या है, और इन दोनों पर अमल करके हम अल्लाह के पसंदीदा बंदों में शुमार हो जाएं। यहाँ मैं कहती चलूँ कि रिश्ते खून के नहीं, एहसास के होते हैं। अगर एहसास हो तो अजनबी भी अपने हो जाते हैं, और अगर एहसास ना हो तो अपने भी अजनबी हो जाते हैं। कर नफ्सी ख्वाहिशात पूरी, अभी मन काला नहीं है। कर नफ्सी ख्वाहिशात पूरी, अभी मन काला नहीं है। फिर अंधेरों में कर गिला, रब क्यों उजाला नहीं है। आज हम बात करेंगे निकाह की फ़जीलत पर। इसके साथ साथ आज हमारा नातिया मुकाबले का फ़ाइनल भी है। एक ब्रेक है मुख्तसर, इसके बाद आते हैं बारान रहमत जारी व सारी है। हमारे साथ ताउन किया है कोका कोला और सर्फ एक्सेल ने, पावर्ड बाय ऑलपर्स, डालडा एंड टैंग। देखते रहिए बारान रहमत। आते हैं एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। बारान रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुश आमदीद। यहाँ आज हम सब जमा हैं अपने रब के हुक्म से, और अल्लाह ताला ही है जो दिलों में मोहब्बत डालता है। अब आपका सबसे पसंदीदा तरीन सेगमेंट जिसमें हम अपने मेहमानों से मुख्तलिफ इशूज़ पर बात करते हैं, वो
طب نبی کے نسخوں کے حوالے سے ہو، وہ سوشل ایشوز کے حوالے سے ہو، وہ آپ کی صحت کے حوالے سے ہو، آپ کی فٹنس کے حوالے سے ہو، اور کھانے پینے کے حوالے سے ہو۔ تو سب سے پہلے اپنے مہمانوں کا تعارف، ہماری حد دل عزیز شخصیت جی فرحان ہمارے ساتھ موجود ہیں طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ہماری رہنمائی فرماتے ہیں آغا عباس صاحب۔ السلام علیکم آغا صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ آج آپ ماشاءاللہ ہمیشہ کی طرح بہت فریش اچھے لگ رہے ہیں، نورانی آپ کا چہرہ ہے ماشاءاللہ، کیونکہ آپ جو جس ہستی کی کا ذکر کرتے ہیں اور ان کے بتائے ہوئے نسخوں کی جب آپ رہنمائی فرماتے ہیں تو یقیناً اس کی برکات ہیں۔ اور دوسری اور ہیلتھ اور فٹنس اسپیشلسٹ ہمارے ساتھ ہیں ہماری بہت ہی پیاری سونیا لودھی صاحبہ۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ۔ اور تیسری ہماری جو اہم شخصیات ہیں، دو شخصیات باقی ہیں جس میں سے ایک کا تعارف میں کراتا چلوں، کہ بہت خوبصورت انداز سے سوشل ایشوز پر بات کرتی ہیں، بہت سہل انداز سے، بہت اچھے انداز سے کہ وہ بات دل پر اثر کر جائے۔ ارم ضیا صاحبہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جزاک اللہ۔ اور میری بہت پیاری دوست اور بہت اچھا بولتی ہیں، بہت ہی اچھے طریقے سے بیان کرتی ہیں اپنی تمام ریمیڈیز کو، بہت ہی خوبصورت گفتگو کے ساتھ لوگوں کے دلوں میں خاص مقام بنا چکی ہیں، وہ فیرانیس صاحب۔ تھینک یو ریما۔ ہماری نیوٹریشنسٹ ہیں، اور لیکن اب سمجھ نہیں آتا، ڈیزائنر بھی ہیں، نیوٹریشنسٹ بھی ہیں، ہوم ڈیکوریٹر بھی ہیں، ان کی کیا کیا خوبیاں بیان کریں۔ اور ہم سب کے فیوریٹ، آج کا تڑکا کے بادشاہ، ہمارے آپ کے دلوں پر اپنی کھانوں کے ذریعے خاص مقام رکھنے والے گلزار صاحب۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک؟ آپ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ بالکل خیریت ہے۔ اور آج بہت ہی مزے کی ریسیپیز بننے والی ہیں، اتوار کا روز ہے تو پھر تھوڑا سا میں نے سوچا کچھ زیادہ چیزیں جو ہیں بنائیں، تو آج آلو اور چنے کی ترکاری بن رہی ہے، ساتھ میں پوریاں بن رہی ہیں۔ کیا بات ہے، گرما گرم۔ دوبارہ بتائیں کیسے؟ اور پوریاں اور ساتھ میں جو ہے مرچیں جو بڑی والی ہوتی ہیں نا، اس کو ہم پیری پیری بائٹس کہتے ہیں، تو پیری پیری بائٹس جو ہے نا وہ بھی ہم بنانے جا رہے ہیں آج۔ تو بڑے مزے کی ریسیپی آج انشاءاللہ افطار میں کافی انجوائے کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے کہ ہم اپنا کام شروع کریں تو ہمیشہ کی طرح کووڈ کا دور ہے، بہت ہی تیزی کے ساتھ پھیلتا جا رہا ہے، احتیاط بہت ضروری ہے ہمارے لیے، اور چھوٹی چھوٹی احتیاط آپ کو بہت سارے مشکل مسئلے سے بچا سکتی ہے۔ بچے بڑے سب مل کر اپنی فیملی کو جو ہے تحفظ دے سکتے ہیں، اور اس کے لیے لازمی ہے کہ آپ ہمیشہ اپنا ہینڈ واش کرتے رہیں، اور جب بھی آپ کام شروع کریں، کام ختم کریں تو یہ لازمی آپ کریں، ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا آپ نے لائف بوائے سوپ کو اپنے ہاتھ پر لگایا آپ نے، اور اس کے بعد اسے آپ نے اچھی طرح سے انگلیوں کے بیچ میں اور ناخن کے نیچے ہر جگہ پر جراثیم ہو سکتے ہیں، تو اسے آپ واش بالکل بہترین طریقے سے کریں، بچوں کو بھی سکھائیں۔ اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، آپ کو جیسے ہم ماسک لگاتے ہیں اس طرح سے واش کرتے ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو بہت سارے بڑے مسئلوں سے بچا سکتی ہیں، تو اسے آپ نے لازمی یہ کرنا ہے۔ اور ہینڈ واش کرنے کے بعد آپ روز پیٹل جو ہے ٹیشو سے اچھی طرح سے ہاتھ کو صاف کر لیں، اور اس کے بعد اسے ڈسٹ بن میں ضائع کریں تاکہ اس کے جراثیم ادھر ادھر پھیلنے سے بچ سکیں۔ ماسک کو بھی اسی طرح سے ضائع کر دیا کریں، ادھر ادھر پھینکنے سے بہتر ہے ایک جگہ سمیٹ لیں اسے۔ تو سب سے پہلی ریسیپی ہم بنانے جا رہے ہیں، اور یہ ہے جرمن مرچیں میرے پاس۔ پیری پیری بائٹس بنانے کے لیے میرے پاس تھوڑا بیسن ہے، اور اس میں نے دھنیا پاؤڈر، گرم مسالہ پاؤڈر، زیرہ کٹا ہوا، اور چاٹ مسالہ، لال مرچ پاؤڈر، اور تھوڑا سا الائچی پاؤڈر یہ میں نے ایڈ کر دیا ہے۔ تھوڑا سا اس میں نمک بھی ایڈ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اسے آپ نے ایک گھول سا بنا لینا ہے پانی ڈال کر، یہ میں نے اس میں پانی ایڈ کر دیا ہے، اور گاڑھا گاڑھا سا ایک گھول سا بنائیں گے۔ اور اس کے بعد یہ مرچیں جو ہیں میں نے اس میں چاٹ مسالہ اور دہی، یہ دو ایسی چیزیں ہیں جس کو میں نے مکس کر لیا، اور یہ بڑی والی مرچیں جو ہیں اس کے اندر ہم نے اسے فل کر دیا ہے، تو بہت ہی چٹپٹا سا ٹیسٹ آئے گا۔ اسے ہم نے گول بنا کر اس میں ہم نے اس کو مکس کرنا ہے، اور یہاں میرے پاس جہاں مامتا وہاں ڈالڈا، اور ڈالڈا جو ہے آپ کو ایک نئی پروڈکٹ ہے کلونجی اور کنولا کا مکس، جو آپ کے امیون سسٹم کو بڑھاتا ہے
सबको तहफ़्फ़ुज़ देता है। अलग से कलौंजी खाने से बेहतर है कि आप इस डालडा के कलौंजी एंड कनोला मिक्स से जो है अपना फ़ायदा उठाएं और इंजॉय करें। तो ये मैं तैयार कर रहा हूँ। इसके बाद मैं जाऊँगा तरकारी की तरफ, वो मैं बाद में बुलाऊँगा, लेकिन ओवर टू। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। नाज़रीन, हम चलते हैं आगा अब्बास साहब की तरफ और तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में जानना चाहते हैं कि आज का हमारा क्या मौजू है। अब्बास साहब, हमारा मौजू आज का है कि आँखों की बीमारियाँ। तो तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में ये बताइए कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आँखों की बीमारियों का इलाज किस अंदाज से बताया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने सुनने वालों की खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आँखों की बिनाई को सही करने के लिए, और जो बिनाई बुखार की शिद्दत की वजह से भी कम हो जाती है और चली जाती है, या आँखों में दाने निकलते हैं, या और दूसरी आँखों की बीमारियाँ हैं, उन सब के लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा एक बताता हूँ, मशरूम का, जिसे कुंभी भी कहते हैं। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि ये जो कुंभी होती है, आप इसको ताज़ा तोड़ लें। ये जो डब्बे में आती है, इसको इस्तेमाल आँखों में डालने के लिए इस्तेमाल ना करें, खाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं डब्बे की, लेकिन आप ताज़ा कुंभी, बारिश के ज़माने में ये उगती है, छतरी नुमा एक पौधा होता है, उसको तोड़ लें। उसको तोड़ने के बाद उसका जो पानी होता है वो दबा कर आँखों में अगर टपकाएंगे तो आँखों की ये जो बीमारियां हैं, दाने निकल रहे हैं, खारिश हो रही है आँखों में, आँखें रेड हो रही हैं, आँखों की बिनाई कमज़ोर हो गई, जो बुखार में गई हो, एक तो उम्र होने की वजह से कम हो जाती है, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो बुखार की शिद्दत की वजह से, जैसे टाइफाइड में, मेनिंजाइटिस में, बुखार की वजह से, गर्दन तोड़ बुखार, मेनिंजाइटिस, उसकी वजह से बिनाई चली जाती है, कम हो जाती है, वो बिनाई वापस आना शुरू हो जाती है। जो मेनिंजाइटिस में ख़ास तौर से जाए, गर्दन तोड़ बुखार में चली जाती है अक्सर बिनाई, वो वापस आना शुरू हो जाती है। टाइफाइड के नतीजे में भी बिनाई कम हो जाती है, वो भी वापस आती है। तो मेरे मौला ने फरमाया कि कुंभी को, मशरूम को आँखों में डाला भी जाए और मशरूम को खाया भी जाए। लेकिन अब बस यही एक सवाल भी उठता है ना कि बारिश के वक्त आपने कहा कि ये उगती है और ताज़ा ही चाहिए, लेकिन अगर बारिश उन दिनों में ना हो रही हो जिन दिनों में ये बीमारी है, उस वक्त क्या कर सकते हैं? हाँ, नहीं, उसी के लिए मैंने अर्ज़ किया कि ये डब्बा पैक जो आती हैं ना, प्रिजर्वेटिव की भी होती हैं, वो खा सकते हैं उसको, लेकिन उसको टपकाएं नहीं, टपकाएं वही बारिश वाली। अच्छा, उसके अलावा मैं एक नुस्खा बताता हूँ जो बारिश के सीज़न के अलावा है। नीम के दरख्त का शहद, मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नीम के दरख्त का शहद 4 सलाइयाँ दाईं आँख में और 3 सलाइयाँ बाईं आँख में अगर आप लगाएंगे तो भी ये तमाम फ़ायदे हासिल होंगे जो मैंने आपकी खिदमत में अभी अर्ज़ किए। माशाअल्लाह। और अभी आगे प्रोग्राम में मैं मोतिया की, जो आँखों में मोतिया आ जाता है, उसके लिए भी बड़े अच्छे नुस्खे बताऊंगा, आप लोग नोट कर सकते हैं इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका। जी इरम साहिबा, आज का हमारा टॉपिक है निकाह, एक बहुत ही मुक़द्दस रिश्ता इसके बाद दो इंसानों के बीच में होता है। तो निकाह के हवाले से मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि इस रिश्ते की क्या अहमियत है निकाह के बाद, और निकाह पर थोड़ी सी रोशनी डालें कि जब आप निकाह में किसी के शामिल हो जाते हैं तो उसके बाद आपको कैसे उस रिश्ते को लेकर चलना होता है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया रीमा। निकाह पे बात करने से पहले सबसे पहले हमें ये समझ लेना चाहिए निकाह है क्या। ज़ाहिर है हमारी बरान रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुश आमदीद। बरान रहमत आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया है सर्फ एक्सेल और कोका कोला ने, पावर्ड बाय टैंक, ऑल्पर्स एंड डालडा। ब्रेक हो गई अचानक, मगर बहुत इंपॉर्टेंट सवाल मैंने इरम जा साहिबा से किया था कि इरम साहिबा ये बताएं कि निकाह एक नए रिश्ते की शुरुआत है। सबसे पहले तो निकाह है क्या, इस पर रोशनी डालें।
अज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया रीमा। निकाह ज़हर हम सब ये जानते हैं कि सरकार अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, लेकिन हम ये नहीं जानते कि मेरे अल्लाह ने इस प्यारे रिश्ते को नाम निकाह दिया क्यों। और अगर लुग़त को उठा लो तो सबसे पहले उसमें देखो कि जब शदीद बारिश होती है और ज़मीन उसको अपने अंदर जस्ट कर लेती है तो वो एक हो जाते हैं, इसको निकाह कहते हैं। जब आँखें नींद से बोझल हो जाती हैं और वो आपको एक मीठी नींद सुला देती हैं और नींद और आँखों का वो रिश्ता जुड़ जाता है तो उसको निकाह कहते हैं। इसी तरीके से जब मर्द और औरत का आपस में एतबार का रिश्ता कायम होता है और वो इस पाक रिश्ते में बनते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको निकाह करार दे दिया। और जब दरख्त परवान चढ़ता है और उसकी शाखें आपस में मिल के छाँव देने का काम शुरू कर देती हैं, उस शाखों के मिलाप को निकाह कहते हैं। तो यही वजह है कि मेरे रब ने इस पाक रिश्ते को इतना खूबसूरत नाम दिया है, क्योंकि देखो जब दो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए और अल्लाह की रज़ामंदगी के साथ एक होते हैं तो वो उस दरख्त की छाँव का रूप इख्तियार कर लेते हैं, एक दूसरे का लिबास बिल्कुल लिबास बन जाते हैं, छाँव का रूप इख्तियार कर लेते हैं। अब उन्हें आबियारी करनी होती है उस आने वाली नस्ल की, उन पेड़ पौधों की जो उनकी छाँव में ठंडक पाते हैं। क्योंकि अगर खुदा न खास्ता निकाह में कोई परेशानी आ जाती है तो ज़मीन बंजर हो जाएगी, आँखों से नींद उड़ जाएगी और छाँव नसीब नहीं होगी तो वो नन्हे फूल कहाँ जाएंगे। तो बात ये है कि ये वो दरख्त है। कितनी खूबसूरत बातें। शुक्रिया। तो अल्लाह ताला ने इस रिश्ते को इतना हसीन बनाया, एक दूसरे का लिबास बना दिया, एक दूसरे की इज्जत बना दी, और अब इस रिश्ते की इज्जत को लेके ही चलना है। और इसमें जितनी जिम्मेदारी मर्द की है, मैं कहूँगी उससे ज़्यादा जिम्मेदारी औरत की है कि वो इस रिश्ते को बनाए, क्योंकि सिन्फ़े नाजुक है ना तो जज्बात को ज़्यादा समझती है। जब जज्बात को ज़्यादा समझेगी तो वो अपने घर को भी उतना ही हसीन बनाएगी। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी रमज़िया साहिबा आँखों का भी जिक्र कर रही थी और मुफैरा साहिबा आप हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि आँखों की बहुत सारी बीमारियाँ हैं जिसमें से आँखों की एक रोशनी भी कम हो जाती है। उसको बेहतर बनाने के लिए हम किस तरह से उसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं? अच्छा फरहान, आँखों की रोशनी के दो, एक तो बीमारी है इनहेरिटेंटली या खुदा न खास्ता कोई बहुत आपको हैवी डिजीज़ है, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन आजकल का जो रूटीन है उसके अकॉर्डिंगली बिनाई आहिस्ता आहिस्ता चलती चली जाती है, आपकी आईसाइट वीक होती है, फिर वो बढ़ते बढ़ते आप भले से कितने ग्लासेस लगा रहे हैं, स्पेक्टिकल्स के नंबर्स बढ़ते चले जाते हैं। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने रूटीन को हेल्दी रखें, ग़िज़ा अच्छी रखें। अब उसमें करना क्या क्या है, ग़िज़ा की जहाँ पर मैं बात कर रही हूँ तो आपके ग़िज़ाइयत में विटामिन ए एक्सेसिव भी नहीं कहूँगी लेकिन अच्छी मिकदार में मौजूद होना चाहिए। आप रोज़ाना 8 से 10 बादाम, 7 बादाम का एक टोटका है, लेकिन 8 से 10 बादाम आप भिगो के रखें और उसको सुबह खा लें तो वो आपके दिमाग को भी बहुत तेज़ करेगा, साथ में आपकी आंखें कमज़ोर नहीं पड़ेंगी। कल भी मैंने एक रेमेडी नहीं कहूँगी मैं, एक रेसिपी कह लें, या एक पाउडर सफ़ूफ आप घर पर बना के रख लें। ख़ास तौर पर अपने बच्चों को ज़रूर दें जो कि स्टूडेंट्स लाइफ से गुजर रहे हैं, वो नर्सरी का हो या ए लेवल्स का हो या यूनिवर्सिटी बेस्ड स्टूडेंट हो, उसको ये दे मिश्री, सौंफ और बादाम, ये तीनों चीज़ें हम वज़न लेनी है इक्वल क्वांटिटी में, और इनको अच्छे तरीके से पाउडर बना के आप एक जार में भर लें। रोज़ाना 1 चम्मच आप लोग खुद भी खाइए और बच्चों को भी दीजिए। उसके अलावा अब जो हमारी रूटीन है उसमें एक्सेसिव यूज़ हो गया हमारे मोबाइल फ़ोन्स का, स्क्रीन्स का, लैपटॉप का, जिसकी लाइट आपकी आंखों पे जो पड़ती है तो वो बहुत आपके रेटिना को और उसकी पावर को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही होती है। तो सबसे पहले तो उसकी लाइट की जो पावर है वो लाइट रखें, उसमें लाइट एंड डार्क का ऑप्शन होता है। साथ में ये कि हर आधे से 30 to 40 मिनट्स के बाद आप 10 से 12 मिनट का अपनी आंखों को रेस्ट दें। ये नहीं कि आप मुस्तकिल काम पे लगे हुए तो आप स्क्रीन को ही देखते चले जा रहे हैं, खासतौर पे मोबाइल पे। नो मैटर आप कितने बिजी हैं और कितना मसरूफ़ और कितना ज़रूरी काम कर रहे हैं, लेकिन अगर खुदा ना खास्ता आंखें ही नहीं रही तो फिर ये किस तरीके से हो सकेगा। साथ में सुबह के रूटीन में जब आप, मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ कि हेल्दी वॉक, ब्रिस्क वॉक हेल्दी है बहुत ज़्यादा, ठंडी घास पे नंगे पाँव चलना आपके आँखों के लिए बेहतरीन है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको करना है। गाजर का जूस भी, अगर आपके घर में आपके बच्चों की किसी की भी आई साइड वीक हो रही है तो गाजर का जूस बेस्ट है कि वो ले, तो उससे डिक्रीज हो जाता है। जी बिल्कुल, गाजर का जूस ज़रूर लेना चाहिए। और सोनिया, आपको मालूम है जो हालात चल रहे हैं, कोरोना की वजह से लोग अलग परेशान हैं, जॉबलेस भी लोग हो गए हैं, घर की प्रॉब्लम्स हैं, इतना ज़्यादा लोग ज़हनी दबाव का शिकार हैं। इस स्ट्रेस से लोग कैसे निकलें, क्या एक्सरसाइजेस करें, किस तरह से अपनी ज़हनी दबाव को वो ख़त्म करें? आपने बहुत वैलिड पॉइंट उठाया है और इस बात को मैं जाके रेडियो पे भी करती हूँ और जब भी कोई सेशन होता है मैं इस बात का जिक्र ज़रूर करती हूँ कि स्ट्रेस जब हमारे ऊपर आता है,
सो हमें बज़ाहिर इतना पता नहीं चलता, लेकिन इंटरनली वो जितना हमारे लिए गंदा या बैड इफ़ेक्ट्स देता है ना, उसका अंदाज़ा लोगों को है नहीं, तभी ईज़िली लोग स्ट्रेस को कैरी कर लेते हैं। अगर आपको पता चल जाए कि स्ट्रेस से अंदरूनी तौर पर आपकी कितनी तबाही होती है, कितना टूट फूट का शिकार हो जाता है इंसान, सो हम स्ट्रेस लेना मिनिमम कर दें। स्ट्रेस अगर आपने ले लिया है, पहले तो हम बात करेंगे कि जब यूजुअली स्ट्रेस आउट आप हो जाएं तो हमें क्या करना चाहिए। आपके वर्क प्लेस पर हों, आप अपने घर में हों, आप सेट पे बैठे हों, बैठे बैठे भी आप अपना स्ट्रेस ख़त्म कर सकते हैं। इसकी एक्सरसाइजेस होती हैं जो मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगी कि आपने सबसे पहले अपनी बैक को स्ट्रेट करके बैठना है। ये जहाँ पर जितने भी लोग मौजूद हैं, जो देख रहे हैं, जो कैमरा पे हमें देख रहे हैं और सुन रहे हैं, ईज़िली करें, और अभी भी मेरे साथ आप करेंगे तो आपको काफ़ी फ़र्क महसूस होगा। बैक आपकी स्ट्रेट होनी चाहिए, उसके बाद आपकी जो नेक है वो स्ट्रेट हो, एंड टुवर्ड्स योर राइट नी आपको अपना सर टिल्ट करना है, वो भी स्लाइटली इस पार्म के थ्रू। लाइक आप राइट साइड पे अपनी गर्दन को करने जा रहे हैं तो लेफ्ट पार्म को यहाँ पे रख के आपने इसको स्लाइटली ऐसे प्रेस करना है। इतना आपको प्रेस करना है कि आपके जो ट्रेपेजियस मसल्स हैं, ये जो दो गर्दन के मसल्स होते हैं, ये आपको स्ट्रेच होते महसूस होने चाहिए। जब आपको महसूस हो कि वो अच्छे खासे नीचे आपके मसल स्ट्रेस आपने उस पर स्ट्रेच हो गया है, सो उसको थोड़ी देर के लिए होल्ड करना है, लाइक दिस। 5 to 6 सेकेंड्स आपको उसे होल्ड करना है और उसके बाद वापस ले आना है। लाइकवाइज आपको राइट पार्म को उस तरह प्रेस करके एग्जैक्टली यही चीज़ करनी है। फिर वापस, अच्छा ये तेज़ नहीं करना प्लीज़, जितना स्लोली नीचे जाएंगे ये उतना ही इफ़ेक्टिव है, और इसको 3 से 4 बार ईच साइड हम रिपीट कर सकते हैं। लाइकवाइज आप सर को बिल्कुल पीछे लेके जाइए, बट मेक श्योर आपकी बैक जो है वो स्ट्रेट होनी चाहिए बिल्कुल, और आप स्लाइटली पीछे गए और आपने थोड़ी देर होल्ड किया। 5 to 6 सेकेंड्स आपको उसको करना ही करना है मिनिमम, और फिर इस तरह से नीचे, और दैट्स इट। ये आप कहीं पर भी बैठे बैठे कर सकते हैं और काफ़ी फ़र्क पड़ता है। सोने से पहले ज़रूर कीजिए एक मरतबा, उठने के बाद भी इसे कीजिए। तो अगर 90% स्ट्रेस है तो वो थोड़ा कम हो ही जाता है, डिक्रीज़ हो जाता है फॉर श्योर। जैसे हमारे सेट के ऊपर हम लेफ्ट साइड पे अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, वहाँ उधर राइट साइड पे भी एक बड़ी अच्छी प्रैक्टिस चल रही है। इधर हमने प्रैक्टिस कर ली पूरी, इधर की प्रैक्टिस कर रहे पूरी। और ये गर्मा गर्म और फूली फूली पूरी जो है ना, ये इंसान के दिल को बड़ा ही वो करती है। ये देखें गुलजार भाई, आज इफ्तार पे जाने का दिल नहीं चाह रहा। इस तरह से इसको आप अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, और नेक्स्ट मैं इसे टर्न करूंगा और बहुत अच्छे कलर में हमारी पूरी तैयार हो रही है। और आप देख रहे होंगे अक्सर पूरी ब्राउन ब्राउन सी हो जाती है, लेकिन यकीन करें ये वाइट ही रहेगी। बस इसमें टेक्निक इस्तेमाल करना है, अपने आटे को अच्छी तरह से गूंदना है। अच्छा, इसमें जो हम खुशका लगाते हैं वो नहीं लगाना, ऑयल में इसको बेलना है, तो जाकर आपकी पूरियाँ जो है ना, और जहाँ पर डालडा हो तो फिर जहाँ मामता वहाँ डालडा, तो इसमें आपको बहुत अच्छी खस्ता पूरियाँ, ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त सी मज़े कलर की, इतनी अच्छी आ रही है। और ये हम इसको पूरियाँ तैयार कर रहे हैं। एक मैं आपके सामने करके डाल देता हूँ, और सालन भी यहाँ पर बन रहा है बहुत ही अच्छा। इसमें जो कसूरी मेथी है ना, उसका कसूर है कि वो इतनी मज़ेदार डिश बना रही है कि उसकी इतनी अच्छी खुशबू की। बिल्कुल सही जी। इसमें एक पीस मैं आपको सामने, बस इसको आपने देखें, मैंने इसमें खुशका नहीं लगाया, ऑयल में इसको मैंने बेला है, ठीक है। तो इसको आप ऑयल में बेलेंगे तो जितनी अच्छी पूरी, इस तरह से आपने इसको डाला, डालने के बाद इस चमचे से, जो छन्नी वाला चमचा होता है, इससे इसको आपने पुश करना है। ये देखें, इसको पुश करते जाएंगे, ये ऑटोमेटिकली, ये देखें इस तरह से, ये बहुत ही खूबसूरत तरीके से, ये देखें ज़बरदस्त सी फूल गई है ये। ओह माय गॉड। तो इसे आपने थोड़ी देर बाद पलट देना है, बहुत ज़्यादा ओवर इसको कुक नहीं करना है, ठीक है। और ये तैयार हो जाएगी। यहाँ पर मेरे पास सालन तैयार हो रहा है, और ये मैं आलू और चने की तरकारी जो है वो बना रहा हूँ, और इसको थोड़ी सी ग्रेवी वाली होनी चाहिए। इसमें आलू थोड़ा सा मैश हो जाए तो उससे ग्रेवी इसकी गाढ़ी हो जाती है, और इसमें खटास के लिए थोड़ी सी इमली का पेस्ट ऐड करेंगे तो और मज़ेदार ये सालन बन जाता है। तो इसको आप ज़रूर बनाएं। और बाकी मैं ड्रिंक की तरफ जाऊंगा, लेकिन अभी इसे मैं पूरियाँ बना लेता हूँ, आप लोग को दोबारा। बिल्कुल। तो बगैर किसी तवक्कुफ़ के मैं आगा साहब आपसे एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात पूछना चाहूँगी, बल्कि चाहूँगी कि इस हवाले से आप थोड़ा डिटेल में ज़रूर बताइएगा
जैसे कि हम सब लोगों को मालूम है कि हमारे हमसाया मुल्क भारत में इस वक्त कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा तादाद में लोग मौत का शिकार हो रहे हैं। कोरोना से इमीडिएट कैसे बचा जा सकता है इस वायरस से, ये तो एक बहुत लंबी डिबेट है, मगर जो लोग इस वक्त इतनी मुश्किल में घिरे हुए हैं, क्योंकि हमारा दीन भी यही कहता है कि जो नेकी अपने साथ करो दूसरों के लिए भी करो। हम दुआ भी कर रहे हैं कि अल्लाह ताला वो इस मुश्किल से निकल जाए पूरी दुनिया के साथ साथ। तो आप जल्दी से कुछ ऐसी चीज़ बताइए कि कौन सा ऐसा तिब्बे नबी की रोशनी में नुस्खा जिसके ज़रिए ये वायरस जो है इसका इफ़ेक्ट जो है वो कम हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक नुस्खा तो मैं ऐसा बता सकता हूँ कि जो पूरी इंसानियत के लिए है, वो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ मुसलमान ही उस पर अमल करे, पूरी इंसानियत उस पर अमल कर सकती है। रात के आखिरी पहर में मेरे मौला ने फरमाया कि रात के आखिरी पहर में कलौंजी खाई जाए। कलौंजी रात के आखिरी पहर में, यानी कि अज़ान फ़ज्र से 1 घंटे पहले, 5 बजे अज़ान हो रही है तो 4 बजे से लेके 5 बजे के टाइम जो है आखिरी पहर है, 21 दाने कलौंजी लीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या शाफ़ी या काफ़ी कह के खा लीजिए। आप कलौंजी को फाँक कर खाएंगे, आप कोरोना से इंशाअल्लाह महफूज रहेंगे, क्योंकि मेरे मौला अल्लाह के रसूल ने, मेरे मौला ने, पाक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कलौंजी में मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज है और वो रहमतुल लिल आलमीन है। उन्होंने सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, पूरी कायनात के, पूरी इंसानियत के लिए, पूरी इंसानियत के लिए नुस्खा बताया। अच्छा, इसके अलावा दुख होता है, बहुत दुख हो रहा है ये कोरोना से जितनी तबाहियाँ मच रही हैं। इसके अलावा मैं एक चीज़ और बताता हूँ, अगर सुबह की पहली धूप की तरफ 10 से 15 मिनट आप पीठ करके खड़े हो जाएं। अभी रिसर्च हुई है कैलिफोर्निया में कि 8 गुना ज़्यादा ये तेज़ी से कोरोना के वायरस को आपकी बॉडी से निकाल के बाहर फेंक देता है, ख़त्म कर देता है। माशाअल्लाह। ये कैलिफोर्निया में अभी 4 अप्रैल को रिसर्च हुई है और इंग्लैंड की एक वेबसाइट पर इसको पूरा तरह से इसको फैलाया गया, इसको बताया गया है। एक और चीज़ बताता हूँ, देखिए, मैं अपने पाकिस्तानियों के लिए, अपने पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए एक बात बताता हूँ, अगर आप 1 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, अल्लाह 10 मरतबा आप पर रहमत करेगा। इमीडिएटली आप जैसे ही दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, 10 रहमत के फरिश्ते आन के आपको अपने हिसार में ले लेंगे। आप मुसलसिल पढ़ते रहेंगे, हज़ारों लाखों करोड़ों रहमत के फरिश्ते अपने हिसार में आपको रखेंगे, आपको कोरोना नहीं लगेगा इंशाअल्लाह। हमारा यकीन है कि दुरूद शरीफ हमें बहुत सारी मुसीबतों से बचाती है और सवाब भी है और इसी में शिफा भी है। बेशक दुरूद बेशक बहुत बड़ी इबादत है और 1000 बीमारियों का इलाज भी है। क्योंकि वक्फे का वक्त है, लेकिन हम उससे पहले चाहेंगे उफैरा से एक सवाल करना। उफैरा, ये बताइएगा कि आंखों के गिर्द अक्सर लोगों के हल्के पड़ जाते हैं, डार्क सर्कल्स हो जाते हैं, इसको कैसे बेहतर बना सकते हैं? अच्छा, हल्कों की वजूहात बहुत सारी होती हैं। इंसोमिया के पेशेंट्स के सबसे ज़्यादा पड़ते हैं जिनको नींद नहीं आ रही होती या नींद वो लेते नहीं हैं, जो भी वजूहातों फरहान ने भी एक दिन बोला था। यहाँ पे इसका रीज़न ये होता है कि अगर आप इंसोमिया के पेशेंट्स हैं तो आपकी नींद जब मुस्तकिल तौर पे पूरी नहीं हो रही है तो एक पिगमेंट होता है मेलानाइन, वो जब एक्सेसिव तौर पे यहाँ पे आपके जमना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी ये वाली जगह डार्क हो जाती है। बर्स की एक बीमारी होती है, वो भी मेलानाइन पिगमेंट की लेकनेस की वजह से हो जाता है। जब वो कम हो जाता है तो आप बर्स की बीमारी की तरफ जाते हैं और ये एक परमानेंट चीज़ हो जाती है, तो इसलिए बहुत एहतियात की ज़रूरत है। दूसरा ये कि जब आप डिप्रेशन या एग्जर्शन में होते हैं तो जो बारीक शरियानें होती हैं वो फट जाती हैं, बहुत बारीक शरियानें होती हैं, उनके रिपेयर होना एक मुश्किल हद तक नामुमकिन होता है, तो इसलिए इसका ख्याल करना बहुत ज़रूरी है। जब वो फट जाती है तो यहाँ पे खून की क्लॉक्ड आर्टरीज में क्लॉक्ड वो आ जाता है सारा, तो ब्लड जम जाता है, जिसकी वजह से हो जाता है। प्लस ये कि ये तो एक मैं सिवियर बता रही हूँ जो हल्के हो जाते हैं, जिससे आई पैड्स भी बन सकते हैं, आपकी सारी चीज़ें जो नॉर्मल बच्चों के पड़ जाते हैं या हम लोगों के रूटीन के एग्जर्शन की वजह से हो जाते हैं, तो उसके बहुत सारे हल हैं। टी बैग्स रख लें, आप खीरा रख लें, तो टी बैग्स जो यूज होते हैं उनको आप जमा कर लें ड्राई करके और उसको ठंडे पानी में डिप करके रख लें और खीरे से भी हो जाता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, एक वक्फे का वक्त है, मिलते हैं थोड़ी देर बाद, देखते रहिए बराने रहमत। बराने रहमत में आप सभी को खुश आमदीद। ये नशरियात आप तक पहुँचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया है सर्फ एक्सेल और कोका कोला ने, पावर्ड बाय टैंक, ऑलपर्स एंड डालडा। इरम साहिबा, निकाह के हवाले से आपने इतनी खूबसूरती से उस पर रोशनी डाली,
मगर ये बताइए कि अब लोग इस मुक़द्दस चीज़ से इज्तनाब कर रहे हैं। लोग इसके अलावा जिस रिश्ते में रहना चाहते हैं, जिसका कोई नाम नहीं होता, उसको वो दोस्ती का नाम देते हैं या मेंटल अंडरस्टैंडिंग का नाम दे देते हैं। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्या हम सही रविश की तरफ जा रहे हैं? और क्या इसकी वजह से लोग शादियाँ नहीं कर रहे, और अगर शादियाँ हो रही हैं तो तलाक का तनासुब जो है वो इतना क्यों बढ़ रहा है? मैंने 2-3 सवाल इकट्ठे कर। रीमा, बात ये है कि जो लोग भी ये कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। एक तो देखो, हमारे अंदर बुराई ये है कि हम बहुत जल्दी वेस्टर्न इन्फ्लुएंस का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे मैरिड के साथ एक पार्टनर का अब फॉर्म में एडिशन हो चुका है, तो वो सोचते हैं कि यहाँ पे भी ये सही है, उन्होंने किया है तो हमारे लिए भी सही है। हर चीज़ हर एक को सूट नहीं करती। और वहाँ की तुम देखो, अब वो जिस कदर डिक्लाइन की तरफ है कि अब वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह अपने माशरे को सुधार सकें, क्योंकि उनकी चीज़ें उनके हाथ से निकल गई। हम तो फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह अभी जिस माशरे में है तो हमारे पास चीज़ें हमारे हाथ में हैं। तो पहली बात है कि ये बिल्कुल गलत है। अच्छा, लोग समझते हैं हमारी आज़ादी ख़त्म हो रही है, ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि हम शादी कर लेंगे तो हमारी आज़ादी ख़त्म हो जाएगी। क्यों ख़त्म हो जाएगी? आप शादी कर लेंगे तो फिर तो आप मिल के ज़्यादा खुशियों के साथ आज़ादी को अपनी सेलिब्रेट कर सकते हैं। जवाब दीजिएगा, क्योंकि एक कपल, मैं नाम नहीं मेंशन कर सकती उनका, बहुत मोहब्बत से शादी कर ली उन्होंने, एक दूसरे को पसंद किया और फिर फ़ौरन शादी कर ली। शादी के बाद बच्चा भी हो गया। उसके बाद शौहर ने कहा बेगम से कि मैंने तुमसे छोटी उम्र में शादी कर ली थी, तो मुझे तो रोमांस का मानी जो है वो अब समझ आ रहा है, तो उसने उसको तलाक दे दी। ऐसे रिश्ते, ऐसी सोच, और इस पर भी आप प्लीज़ आवाज़ ज़रूर उठाएं और इस पर भी रोशनी डालें। रीमा, देखो, मैं पहले तुम्हें सवाल के जवाब दूंगी। जो तुमने कहा कि तलाक का रेशो हमारे पास ज़्यादा होता जा रहा है, तो गैलप एक इंटरनेशनल शहर एसोसिएशन है कि जो सारी चीज़ों पे सर्वे करती है। पाकिस्तान गैलप का भी एक रीसेंट सर्वे है, तो उसमें उन्हें पता चला कि 9% मर्द हजरात शादी इसलिए नहीं करते कि वो मेंटली तौर पे तैयार नहीं होते। 10% ख़वातीन शादी इसलिए नहीं करती कि वो कैरियर ओरिएंटेड होती हैं। 27% लोग जो है वो शादी इसलिए नहीं करते कि वो इस रिलेशनशिप में आना नहीं चाहते। 33% लोग ऐसे हैं कि जिनकी दीन से दूरी है, और 42% लोग ऐसे हैं जिनमें बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है। तो बेसिकली ये जो लैक ऑफ पेशेंस है, ये सबसे बड़ी वजह है तलाक होने की। और मैं फिर यही कहूँगी कि देखो, मर्द हमेशा कसूरवार नहीं होता। हम बहुत सारी चीज़ों का मर्दों को देते हैं। मैं भी तुम्हारे सवाल का जवाब नहीं दे रही, मैं भी पहले वाले पे कह रही हूँ। तो वो हमेशा से ख़वातीन के हकूक़ पर बोल हाँ, नहीं, मगर ये कि मर्द के भी बहरहाल हुकूक है। मर्द हजरात ने प्रेशर डाला? नहीं, प्रेशर नहीं डाला। और बहुत मैं मज़े की बात बताऊँ कि आज प्रोग्राम में आने से पहले आई हैड अ वेरी लॉन्ग डिस्कशन विद माई हस्बैंड, एंड ही इज़ ऑलवेज वेरी हेल्पिंग हैंड फॉर मी। थैंक यू सो मच जिया। तो बेसिकली तुम वाकई एक हकीकत है कि देखो, एक आदमी, इस्लाम वो खूबसूरत मज़हब है जिसमें औरत के कंधे पे किफ़ालत का बोझ नहीं है। वो करे तो अपनी मर्ज़ी, उसकी खुशी, बोझ नहीं है, ये मर्द के कंधे पे है। अगर वो थका हारा घर में आता है और उसकी बीवी उसको एक गिलास पानी भी पेश करती है, तो अल्लाह ने तो उस पर भी सवाब लिख दिया। और अगर मर्द काम नहीं कर रहा और बीवी काम कर रही है और फिर आकर उसकी डांट सुन रही है, तो उस पर क्या कहेंगे? और तुम्हें पता है, अगर बीवी काम कर रही है और अपने घर की किफ़ालत कर रही है, तो उसको किफ़ालत के साथ साथ सदक़े का भी सवाब मिल रहा है। तो यहाँ पे तो मतलब अल्लाह ने अजर तो बहुत रखे हैं। अब तुम्हारे में सवाल पे आती है, ये जो तुम्हारे बात की, ये भी एक बहुत कॉमन चीज़ है कि लोग अपनी बीवियों को बहुत आसानी के साथ छोड़ देते हैं और वजूहात ऐसी बयान करते हैं कि जिनका न सर है तो न पैर होता है। ठीक है, अल्लाह ने पोलीगैमी की इजाज़त मर्दों को दी है, हमारे माशरे में है, लेकिन अगर आप पुराने ज़माने में चले जाएँ तो आप देखेंगे कि जो गैर शादीशुदा असहाब भी होते थे, वो शादी प्रेफर करते थे किसी बेवा से या मुतल्लका से, ताकि उसके घर की किफ़ालत हो सके। आज आप शादी करना चाहते हैं तो अपनी बीवी से भी कोई 10 साल छोटी लड़की को लाना चाहते हैं, उससे ज़्यादा किसी खूबसूरत लड़की की तरफ देखना चाहते हैं। तो पहले आप उस इस्लामी माशरे को बैलेंस तो कर लें। और आपने मोहब्बत की शादी की, आपका बच्चा हो गया, अब आपने क्या किया? अब आपने उस औरत जिसने अपनी सारी चीज़ें आपके ऊपर निछावर कर दी, आपने उसे लाके दीवार से लगा दिया, कोने में खड़ा कर दिया। अब तो उसकी शख्सियत का क्या वजूद रह गया? वो सारी ज़िंदगी मर्द नाम पे एतबार करेगी ही नहीं, क्योंकि आपने ये, इसकी वजह आप बन गए कि आपने उसके साथ ये किया। और हैरत मुझे उस औरत के ऊपर होगी जो अब आपकी ज़िंदगी में आएगी। तो बात यह है कि गलत दोनों तरफ से लोग हो जाते हैं, लेकिन माशरे की खूबसूरती खराब करती बिल्कुल है। तो ये बड़ी एक लंबी डिबेट अजीब है। और ये डिबेट मतलब वाकई ऐसी है कि जैसे टाइम भी चाहिए कि मतलब
اس چیز کے پیچھے عورت ہوتی ہے، لیکن پھر وہی والی بات ہے کہ مرد کی کون سی ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ وہ خیر وہ باتیں ہم اب یہاں بھی نہیں کر سکتے کہ وہ اس چیز میں آ جاتی ہے۔ بالکل، مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ معاف کرنے کی عادت پیدا کرو۔ یہ اللہ کا کرم ہے کہ وہ انسان کے گناہوں پر پردہ پوشی کرتا ہے۔ اگر انسان کے ہاتھ میں ہوتا تو وہ کسی کو شاید دفن بھی نہ کرتا۔ بالکل، اور مولانا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بدلہ معاف کرنے کا حق بھی اسی کو ہے جو بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہے۔ ہاں بے شک بے شک، کیا خوبصورت اقوال۔ مزہ بھی اسی وقت ہے فرحان کہ جب تم بدلہ لے سکتے ہو لیکن تم معاف کرتے ہو۔ بالکل جی ہم چلتے ہیں سونیا لودھی صاحبہ کی طرف۔ ابھی آپ نے اسٹریس کے حوالے سے ایکسرسائز بتائیں، تو اسٹریس بیسکلی انسان کو کن کن مشکلات میں ڈال دیتا ہے، اور اسٹریس دور کرنے کے لیے ہم ایکسرسائز کرتے ہی کیوں ہیں آخر؟ بالکل، کیونکہ بہت زیادہ طویل ایک میں آپ کی بات سمجھ گئی ہوں۔ اصل میں میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا کہ ہمیں اسٹریس کے معنی بھی نہیں پتہ، ٹھیک ہے، اور بس کوئی بھی چھوٹی سی بھی چیز آتی ہے ہم اس کو طاری کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ بس یہ بہت بڑی پریشانی ہو گئی۔ ہمارا توکل تھوڑا کم ہے نا اللہ پر۔ اور ایک چیز چھوٹی سی میں اپنی طرف سے کہنا چاہوں گی کہ لائک میں جب لوگوں کو دیکھتی ہوں تو لوگوں کو نا اللہ سے امید ہے، انہیں یقین نہیں ہے کہ یہ ہو بھی سکتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ نہیں، آپ یقین کریں کہ یہ صحیح ہو جائے گا۔ یہ پازیٹیوٹی لانا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ خود ہی 50-50 ہیں تو پھر آپ کی تو نیت ہی 50-50 ہے، تو اللہ میں نے بھی یہی کہنا ہے ٹھیک ہے، جب بندے کو یقین نہیں ہے چیز پہ تو پھر میں کیوں صحیح کروں؟ سو آپ کی نیتوں کے اکارڈنگلی ہی اللہ تعالیٰ آپ کو نوازتا ہے۔ تو اگر آپ چیز چاہتے ہیں کہ یہ آپ اسٹریس نہ لیں تو سب سے پہلے آپ اللہ پر یقین بنا لیجیے اپنا، پریشانیاں ویسے ہی کم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ہمارا رابطہ اللہ سے بہت کم ہو گیا ہے، اوپر سے کنیکشن بہت ویک ہے، یہاں سے اسٹرانگ کرنے کی کوشش ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جب یہاں والوں سے اسٹرانگ ہوگا تبھی ہر چیز فائن ہو جائے گی، اسٹریسز بھی ریلیز ہو جائیں گے۔ ایسا نہیں ہے، یہاں سے کم کیجیے، وہاں سے زیادہ کیجیے۔ جب آپ مین جو CEO ہوتا ہے کمپنی کا، جب آپ اس کو اپنے اس میں قابو میں تو خیر صحیح نہیں ہوگا، جب آپ اس کے انڈر آ جائیں اور اس سے محبت آپ کرنے لگیں تو دنیا تو اسی کی بنائی ہوئی ہے نا۔ رب سے رابطہ کیجیے، محبت کرنا سیکھیے، ڈرنے کی جگہ، خوف کی جگہ محبت کیجیے، رب سے عشق کیجیے۔ یہ اسٹریسز ویسے ہی ریلیز ہونا شروع ہو جائیں گے جب کنیکشن آپ کا اوپر سے اسٹرانگ ہو جائے گا۔ دوسری بات کہ اگر آپ کا اسٹریس آ بھی گیا ہے سو اس کے لیے آپ پلیز بجائے دواؤں پر جانے کے آپ اس کو نارمل طریقے سے ٹریٹ کیجیے۔ اسٹریس سب کو ہی آ جاتا ہے آج کل، اسٹریس اور انزائٹی بالکل کامن ہے۔ آپ اپنی نیند پہ توجہ دیجیے، بجائے سلیپنگ پلس کھانے کے یا مسل ریلیکسنٹس لینے کے آپ سوجی کا حلوہ تھوڑا سا بنا کے کھائیں، اس سے بڑی اچھی نیند آ جاتی ہے۔ اس کو تھوڑا سا دودھ میں مکس کر کے آپ لیں، خشخاش کو دودھ میں لینے سے بہت اچھا۔ ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ اگر آپ کتاب پڑھنے کی ہیبٹ ڈیولپ کر لیں، آپ کتاب پڑھنا شروع کر دیں، آپ کا مائنڈ جو ہے وہ ڈسٹریکٹ ہو جاتا ہے۔ لیکن ایٹ ٹائمز آپ کتاب بھی پڑھیں تو آپ صرف اس کو دیکھ رہے ہوتے، دماغ آپ کا کہیں اور ہی ہوتا ہے۔ اگر آپ تھوڑا سا می ٹائم لینا شروع کر دیں تو وہ بھی کافی فائدہ مند ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اگر ابو یحییٰ صاحب کی کتابیں آپ پڑھیں تو آپ کی دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔ اتنی خوبصورت کتابیں ان کی۔ بالکل، پچھلے سال آئے بھی تھے وہ ہماری ٹرانسمیشن میں آئے تھے، جی بالکل آئے۔ ہمیں سعادت ملی تھی کہ لاسٹ ایئر ابو یحییٰ صاحب ہماری ٹرانسمیشن میں آئے تھے، اور بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں پھر موقع دے کہ ہم اتنی پیاری شخصیت کو دوبارہ سے بلا سکیں۔ اور میں سچ بتاؤں گلزار صاحب کی طرف جانے سے پہلے کہ میری ذات کے اندر اتنی پازیٹیوٹی آئی ہے، اتنی تبدیلی جو آئی ہے، جب آپ اچھی کتاب پڑھتے ہیں اس کا اثر آپ کی سوچ پر ہوتا ہے، اور آپ کی سوچ آپ کی پرسنالٹی کو بدلنے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ تو ہم پازیٹیوٹی کی بات کر رہے ہیں۔ میں ایک ٹائم جب زندگی شروع ہوگی میں یہ کہوں گی اگر کسی نے نہیں پڑھی ہے تو ضرور پڑھے۔ بہترین کتاب، قسم اس کے بعد کا، بالکل اس کے بعد جنگ ابھی جاری ہے، بہترین کتاب ہے، کتابیں ہیں، ٹرانسمیشن بھی ابھی جاری ہے، اور وہ کھانا بھی جاری ہے، کھانا جو ہے وہ بن چکا ہے۔ جی، کھانا بنانے سے بھی انسان کے اسٹریس جو ہے وہ دور ہوتا ہے، اور جو لوگ اسٹریس میں رہتے ہیں تو کچن میں جائیں اور کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت، یہ بھی ایک تھیراپی ہے۔ اس وقت انٹرنیشنل پیمانے پر بہت زیادہ لوگوں کو اس چیز کی طرف راغب کیا جا رہا ہے، یہ میں نے انفارمیشن دی۔ اور ہمیشہ کی طرح مرد جو ہے معصوم ہوتا ہے بیچارہ، تو اس کے اوپر رحم کریں بیچارے کے اوپر، جیسے کہ یہاں بہت ساری خواتین بیٹھی ہیں لیکن یہ مرد بیچارہ جو ہے آگ کے سامنے گرمی میں تپا ہوا پسینے ہو کر کام یہ بھی تو ایک مرد ہے، دیکھیں کھانا پکا رہا ہے، یہ بھی تو ایک مرد ہے۔ ٹھیک ہے جی،
शिकार है। मर्द वैसे बेचारा होता है हमेशा से, जब से पैदा हुआ है। तो बहरहाल मैं चल रहा हूँ अपने ड्रिंक की तरफ, और बहुत ही मज़ेदार खाना जो है तैयार हो चुका है। पूरियाँ गर्मा गर्म और मिर्चें जो हैं वो हमारी जो पेरी पेरी बाइट्स है वो भी तैयार हो गई हैं। यहाँ मेरे पास तरकारी, चने और आलू की जो तरकारी, खट्टी मीठी तरकारी जो है वो बन रही है, और साथ में ड्रिंक लाजमी चाहिए। तो ये मैंगो फ्लेवर टैंग का बहुत ही ज़बरदस्त इस वक्त न्यू फ्लेवर आया है मैंगो, और इसे ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। बिल्कुल नेचुरल मैंगो का फ्लेवर विद बहुत सारी एनर्जी के साथ, विटामिन सी और बहुत सारी एनर्जी आपको मिलती है। और इनका जो पैगाम है ना वो बहुत अच्छा, छोटी छोटी नेकियां इंसान को बड़ा बना देती हैं। तो छोटी छोटी नेकियां करें। आज वक्त ऐसा है कि एक दूसरे की हेल्प करें और इंजॉय करें। ठीक है जी, चलते हैं। इसको हम इसमें ले लेते हैं, पानी के साथ भी बना सकते हैं। और दूसरा मैंने ऑप्शन आपको बताया था बहुत ही ज़बरदस्त, वो है स्प्राइट के साथ भी इसको आप बना सकते हैं। ठीक है, दोनों ऑप्शन आपके पास हैं, लेकिन मैं इसको पानी में बनाऊंगा। और मेरे पास स्प्राइटलिंग जो है पानी मौजूद है, इसको सिर्फ आप सिंपल पानी से मिक्स करें। 2 टेबलस्पून मैंगो फ्लेवर डालें और पानी मिक्स कर दें। और यहाँ मेरे पास है करशी जामे शीरी का जो इलायची फ्लेवर 100% ओरिजिनल अरकियात से तैयार करदा। और कहते हैं कि जहाँ आपको सहरी हो या इफ्तारी हो, एनर्जी की ज़रूरत होती है, एनर्जी आपको दोबारा दे देता है। बहुत सारी इसमें जड़ी बूटियाँ शामिल हैं जो आपकी पूरी दिन की एनर्जी को बहाल कर देती हैं। तो इसके साथ मैं स्प्राइट ऐड कर रहा हूँ, इसका ज़रा फ्लेवर थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। तो ये मैंने स्प्राइट अकेले भी ले सकते हैं, राहत बख्श और बेहतरीन फ्लेवर के साथ ये दोनों ड्रिंक्स हमारी जो है वो तैयार हो चुके हैं। और खाना भी तैयार है। तरकारी अभी मैं थोड़ी देर में डिश आउट कर दूँगा। ओवर टू यू। और ऑल पर्स भी इस्तेमाल करें 100%। और हाँ, जाते जाते एक चीज़ मैं भूल गया, और वो है हैंड सैनिटाइजर। हैंड सैनिटाइज़र, और वो भी लाइफ बॉय का हैंड सैनिटाइज़र छोटे साइज़ में है। मैं 100% शुरू में भी कहा था और अभी भी कह रहा हूँ कि ये छोटी छोटी चीज़ों से आप बहुत बड़ी बीमारी से बच सकते हैं। खुद भी आदत डाल लें, बच्चों को भी आदत डाल लें। मजाक ना समझें कोविड को, ठीक है, कोरोना वायरस को मजाक ना समझें। छोटे से चंद कतरे जो है कुकिंग के बाद आपने अपने हाथ में रखा लाइफ बॉय हैंड सैनिटाइज़र का, और इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लिया, और बस फारिग। अच्छा, यहाँ जाते जाते बर्तन जो हैं वो लाजमी बहुत सारे गंदे हो जाते हैं। तो लेमन मैक्स 1000 नींबू की ताकत से भरपूर है, चंद कतरों में आपके बहुत सारे बर्तन को साफ़ कर देता है। तो लेमन मैक्स इस्तेमाल करें, घर की सफाई अच्छी तरह से करें। ईद आने वाली है, जल्दी जल्दी काम करें और अच्छे अच्छे जो है ना बर्तन साफ़ करके नए से बना लें। ठीक है जी, ओके जी, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। बहुत बहुत शुक्रिया गुलजार साहब। थैंक यू गुलजार। आगा साहब, बगैर किसी तवक्कुफ़ के मैं आपसे पूछना चाहूँगी, 2 सवाल इकट्ठे कर रही हूँ आपसे। एक तो जो आंखों में मोतिया आ जाता है, अब तो पहले कहते थे कि बड़ी उम्र में जाकर आता है, अब बहुत यंग लोगों को भी मोती की शिकायत हो रही है। उस पर थोड़ी रोशनी डालिएगा। और अशुभ चश्म के हवाले से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है? देखिए, मोतिया के लिए मैं अर्ज़ करूँ, अगर ताज़ा मछली मिल जाती है, हैदराबाद में मिल जाती है और दूसरे जगहों पे मिल जाती है, ताज़ा मछली अगर आप खाएं। अमेरिका में हम कहाँ से ताज़ा मछली लेकर नहीं, बहुत सारे जगह पे ऐसा है कि वो पूरे शेल्फ बना के रखते हैं। अब पूरी दुनिया में ऐसा हो गया, ताज़ा मछलियाँ तैर रही होती हैं, उनको वहीं पकड़ते हैं, वहीं बना के टाइप का सब बना होता है उसमें से। ताज़ा मछली खाने से आपका मोतिया चला जाता है, ये दावे से कह सकता हूँ। मैंने हज़ारों लोगों को बताया, ताज़ा मछली खाने से मोतिया चला जाता है अगर आपकी आंख में आ गया। दूसरा एक नुस्खा है, उन्नाब ले लीजिए। उन्नाब एक बेर होता है लाल रंग का, उन्नाब को गुठली समेत पीसिए, बिल्कुल बारीक हो जाएगा, जैसे सुरमा होता है, वो अपनी आंखों में लगाइए, उससे भी मोतिया चला जाता है। आशोब चश्म के लिए मैं अर्ज़ करूं, जब भी खाना खाइए, खाना खाने के बाद हाथों को धोइए और दोनों आँखों पर ऐसे मल लीजिए, आपकी आशोब चश्म चली जाएगी। और एक चीज़ और बताता हूँ, नमाज़ पढ़िए, नमाज़ पढ़ने के बाद दोनों हाथों को ऐसे रखिए और आयतल कुर्सी पढ़िए, आशोब चश्म चली जाएगी। स्ट्रेस पे जाते जाते एक बात ज़रूर कहूँगा, स्ट्रेस कम करने ही के लिए, डिप्रेशन से आपको निकालने ही के लिए तो वो आपको दावत दे रहा है, इन्विटेशन दे रहा है। 5 बार कहता है, आओ और मुझसे राज़ो नियाज़ करो, मुझसे सरगोशी करो, नमाज़ पढ़िए। नमाज़ पढ़ने के बाद उससे सरगोशियाँ कीजिए, अपने दिल की तमाम बातें कह दीजिए, अपने दिल की तमाम फरियादें, तमाम रुदाद उसके आगे सरगोशी करके कह दीजिए। जब आप सरगोशी करेंगे, उससे सारी राज़ो नियाज़ करेंगे, मैं दावे से कह सकता हूँ
ایک بار نہیں، 1000 بار نہیں، لاکھوں بار میرا دعویٰ ہے آپ یہ کر کے دیکھیں، صحیح سے نماز کے مطلب کو سمجھ جائیے۔ وہ انویٹیشن دے رہا، آؤ مجھ سے راز و نیاز کرو، اپنی پریشانیاں مجھ سے بیان کرو، میں تمہاری پریشانیوں سے تم کو نکال دوں۔ کیا خوبصورت بات، کیا خوبصورت بات آپ نے کی، واہ۔ اور انہی خوبصورت باتوں کی روشنی میں آپ کی خوبصورت گفتگو میں سننا چاہوں گی، اور میرے ساتھ تمام دیکھنے والے بھی۔ اچھا ارم، یہ بتائیے کہ اب جو شادی کا تناسب کم ہوتا جا رہا ہے، لوگ پرسنل ریلیشن شپ کو زیادہ، جس کا کوئی نام نہیں سوائے دوستی کے یا انڈرسٹینڈنگ کے، اس کو زیادہ پریفر کر رہے ہیں۔ اس کی کیا ایک وجہ یہ بھی ہے جو جہیز جیسی لعنت کا آج بھی ہمارا معاشرہ شکار ہے، کہ لوگ کہتے ہیں کہ نہ شادی کے جھنجھٹ میں پڑو، نہ جہیز کا پرابلم ہوگا، ہماری دونوں کی زندگی ہم انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ گزار لیتے ہیں، پھر دل کیا تو نکاح کر لیں گے۔ اس کے بارے میں کیا؟ ریما، میں سمجھتی ہوں کہ جہیز تو بہت بڑی لعنت ہے، لیکن جس رشتے کی خرابی کی تم بات کر رہی ہو اس میں جہیز کا اتنا عمل دخل نہیں ہے، کیونکہ دیکھو وہ دونوں جو ایز اے فرینڈ ایک ساتھ رہ رہے ہیں، یا اب ایک ٹرم یوز ہونے لگا ہے پارٹنر، ایز اے پارٹنر ایک ساتھ رہ رہے ہیں اور جی زندگی گزار رہے ہیں، زندگی کو انجوائے کر رہے ہیں، اس میں ان کے بچے بھی ہو رہے ہیں۔ اب تم مجھے بتاؤ کہ ان بچوں کے لیے وہ کتنی بڑی بدنصیبی ہے کہ ماں باپ کو دونوں کو پتہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے لائل ہونے کی بھی ہمیں ضرورت نہیں ہے، وی آر ناٹ باؤنڈ ٹو ایچ ادر، ہم جب چاہیں گے الگ ہو جائیں گے۔ اس معصوم کا جو اس دنیا میں آ گیا، اب اس کا کیا مستقبل رہا؟ اس کا تو مستقبل تاریک ہو گیا۔ جب دل چاہا ماں چلی گئی، جب دل چاہا باپ چلا گیا، ماں نے کسی اور سے شادی کر لی، اس نے اس بچے کو ایکسیپٹ نہیں کیا، باپ نے کسی اور سے کر لی، اس نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ تو یہ جو زندگی میں افری میسنز جو ہے نا، دیکھو وہ اپنی بھرپور زندگی گزارتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم انجوائے کر رہے ہیں، لیکن بڑھاپے میں ان کا کیا حال ہوتا ہے؟ پھر جب وہ کمزور ہو جاتے ہیں، بوڑھے ہو جاتے ہیں، جب شکل و صورت رنگت کچھ نہیں رہتی، اس وقت ان کا کیا حشر ہوتا ہے۔ یہ جو اللہ نے رشتہ بنایا نا، جیسے ہم نے اس دن دوست کی بات کی تھی، تو در حقیقت میاں بیوی بہت نزدیک آ جاتے ہیں جب آپ ایک عمر گزار کے، وہ حسین لمحات ایک ساتھ گزار کے، اور وہ بڑھاپے کی اس میں رہنے لگتے ہیں۔ اور میں سمجھتی ہوں اس میں دونوں کا کردار بڑا ضروری ہے، اور دونوں میں برداشت بہت ضروری ہے، اور دونوں کو اپنی زبان پہ قابو رکھنا بہت ضروری ہے۔ کہ وہ بڑا خوبصورت ایک شعر ہے کہ لفظ کہنے والے کچھ نہیں کرتے، لفظ سہنے والے کمال کرتے ہیں۔ تو بیسکلی نا یہ، اور ظاہر ہے جب میاں بیوی کا رشتہ اچھا نہیں ہوتا، تو جیسے سونے بات کرتی ہے، عباس بھائی نے بھی کی، بچے بھی اسٹریس میں چلے جاتے ہیں، اور آج کل تو ساری دنیا ہی اسٹریس میں ہے۔ تو مجھے کیونکہ کرونا کا ذکر ہو رہا تھا، تو صرف چند لمحے تمہارے لوں گی، میرے ذہن میں وہ بات آئی کہ لا لگانے کی اللہ سے، کہ خدا جو خود محبت ہے، وہ کتنی دیر دیکھے گا تڑپتا اپنے مظہر کو، نہیں مایوس رکھے گا وہ بازار و مسجد کو، خدا کو رحم آنا ہے، خدا کو رحم آئے گا، فقط تم حوصلہ رکھنا، ذرا سا فاصلہ رکھنا، جھکا کے سر کو سجدے میں خدا سے رابطہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات ہے۔ اب کیونکہ وقت بہت زیادہ مختصر رہ گیا ہے، اور سونیا سے بھی سوال کرنا ہے، فیرت سے بھی سوال کرنا ہے، میں چاہوں گا کہ مختصراً اس کا جواب دیجیے گا کہ یہ سونیا صاحب آپ یہ بتائیں کہ اسٹریس اور مائیگرین کیوں ہوتا ہے، اور اس سے آرام کیسے آ سکتا ہے، مختصراً بتائیے گا۔ اسٹریس کیوں ہوتا ہے، اس کے تو بہت سارے ریزنس ہیں، اور سب کے اپنے کچھ پرسنل ریزنس ہوتے ہیں، کسی کے ورک پلیس پہ، کسی کے ریلیشن شپ میں، کافی سارے ریزنس ہوتے ہیں۔ فرحان پوچھنا چاہ رہے تھے کہ اسٹریس مائیگرین میں تبدیل ہو جائے تو اس کا علاج کیسے کیا جائے؟ دیکھیں اس کے لیے تو سب سے پہلے یہ کہ میں ہمیشہ ہر کسی کو یہ بات کہتی ہوں کہ آپ اپنے جرنل، جو آپ کا جو ڈاکٹر ہے نا، آپ اس سے رجوع کیجیے، کیونکہ اس کے کئی ریزنس ہو سکتے ہیں۔ میں یہاں بیٹھے بیٹھے بتا دوں یہ ریزن ہے، لیکن لوگ اپنے طور پر اس کو لینا شروع کر دیتے ہیں کہ جی پروگرام میں آ کے انہوں نے کہا تھا تو یہی ریزن ہوگا، اور وہ اپنے طور پہ علاج شروع کر دیتے ہیں، اور ایسے کئی بار ہوا ہے۔ تو میں سب سے یہی کہنا چاہوں گی، پلیز آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیے اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی پین ہے، اور کہیں پر بھی ہے، اس کے بعد آپ کا ڈاکٹر آپ کو ایگزامن کر کے بتائے گا، اور اس کا علاج آپ کو پراپرلی کر کے دے گا۔ اس کے علاوہ میں نے اسٹریسز بتائے ہیں، وہ کیجیے، اچھی ڈائٹ، اچھی نیند لیجیے، انشاءاللہ بہت بہتر ہو جائے گا۔ بغیر کسی توقف کے اوپیرا جلدی سے بتا دیجیے کہ پلکوں کے اندر جو خشکی ہو جاتی ہے اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ اچھا، اسٹریس مائیگرین میں چینج میں فٹافٹ بتاتی ہوں۔ اسٹریس کا مائیگرین میں چینج ہونا صرف ان لوگوں کے لیے ساتھ ہوتا ہے جن کو میڈیکلی مائیگرین کا ایشو ہوتا ہے، اور اس کے لیے بیسٹ ہوتا ہے کہ وہ ایک اچھی نیند لے لیں۔ صحیح ہے۔ دوسرا میں آؤں گی کہ سجدے کی
जो बात हुई थी, साइंटिफिकली भी ये चीज़ प्रूव्ड हो चुकी है कि जब इंसान का माथा ज़मीन पे टकराता है तो उसका स्ट्रेस रिलीफ होता है। अब मैं आती हूँ आपके सब जवाब पलकों की तरफ कि फंगल इन्फेक्शन होता है, जो डैंड्रफ आ जाती है वो बेसिकली फंगल इन्फेक्शन होता है, और उसके लिए बेहतरीन तरीके के लिए कि विटामिन ई की कैप्सूल्स मिल जाती हैं, उस कैप्सूल्स को काट के वो ऑयल मुस्तकिल लगा के रखें। ड्राइनेस या डैंड्रफ की वजह होती है और ये केयर नहीं करेंगे तो ये नुकसानदेह होता है, खासतौर पर अगर ये बच्चों में है। दूसरा ये कि लैशेस में रात में सोने से पहले आपने विटामिन ई या फिर बेस्ट है कैस्टर ऑयल लगाएं, तो ना तो सिर्फ आपकी आंखों का फंगल इन्फेक्शन खत्म होगा, लैशेस का डैंड्रफ खत्म होगी, बल्कि पलकें भी बहुत घनी और लंबी हो जाएंगी। मैंने अपने बच्चों के पहले दिन से पैदाइश के बाद से लगाए तो उनकी पलकें बहुत खूबसूरत है। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया उफैरा, आपका बहुत शुक्रिया। इरम साहिबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सोनिया साहिबा आपका शुक्रिया। अब्बास साहब आपका शुक्रिया, आप सब ने रहनुमाई फरमाई। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ है मुख्तसर से वक्फे का। यह हमारी बारान रहमत जो ट्रांसमिशन है प्रेजेंटेड बाय सर्फ एक्सेल एंड कोका कोला, पावर्ड बाय ऑलपर्स, टैंग एंड डाल्डा। और अब हम चलते हैं लम्हों में। कहाँ? जी बिल्कुल जाएंगे। और मैं बस जाने से पहले ये बताती चलूँ कि लोगों से दुआ लेने से बेहतर है कि ऐसा अमल करें जिससे लोगों के दिल के अंदर से दुआ आपके लिए निकले। तो इसी तरह हमारे दिल से दुआ निकल रही है इस वक्त इमरान अब्बास के लिए, जो बहुत प्यार से बहुत मोहब्बत से वहाँ पर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और तुर्की और पाकिस्तान की दोस्ती को मजबूत कर रहे हैं। तो चलते हैं तुर्की इमरान अब्बास के पास। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए और दुरूद सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका हम सब के मौला हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, कल हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के जो 5 अस्माउल हुसनत है उसकी तारीफ़ बयान की थी और उसके जो पढ़ने के समरात और फ़वाद यानी फ़ायदे कि उस पढ़ने के बाद आपको क्या समरात हासिल होते हैं और अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से किस तरह करीब होते हैं। आज मौजूदा जो सूरत हाल है उसके अंदर कोरोना की वबा, दूसरी वबाएँ, तकलीफ़, परेशानी, आजमाइशें बहुत ज़्यादा हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जो आज का नाम है वो है या सलाम, अस्सलाम, सलामती। तो जो शख्स कसरत के साथ अस्सलाम या सलामु या अल्लाहु या सलामु या अल्लाहु या सलामु पढ़ता रहेगा तो इन वबाओं से महफूज रहेगा। और औलिया कामनीन फरमाते हैं कि ये अल्लाह का नाम जो सूरह यासीन के अंदर सलामुन क़ौलम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन क़ौलम मिर रब्बिर रहीम। अगर कोई हार्ट पेशेंट है, किसी को हार्ट अटैक हुआ है या किसी को ब्लड प्रेशर की तकलीफ़ है तो वो 7 मरतबा एक जग के अंदर ताज़ा गुलाब लेकर 7 मरतबा सलामुन क़ौलम मिर रब्बिर रहीम सुबह दोपहर शाम पढ़ता रहे तो वो इस तकलीफ़ से इंशाअल्लाह महफूज हो जाएगा। और जो हर नमाज के बाद सीने पे हाथ रखे या सलामुन क़ौलम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन क़ौलम मिर रब्बिर रहीम, तो वो वहशत से, घबराहट से, परेशानी से और हार्ट अटैक से इंशाअल्लाह महफूज रहेगा। आप चाहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वो रूहानियत, वो समरात आपके अंदर महसूस हों, आपको जब आप नमाज के लिए खड़े हों तो एक जो एक ताल्लुक़ होता है ना वो मजबूत हो। यहाँ एक वाक़या मेरे जहन में आ रहा है कि एक यहूदी गुज़र रहा था और सैयदना अली हैदर करार भी सामने से आ रहे थे, तो उसने यहूदी ने अज़राए मजाक पूछा कि भाई तुम्हारा नबी कहते हैं कि जब तुम नमाज़ पढ़ो तो तुम इस तरह नमाज़ पढ़ो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। तो मज़ाक़न उसने ये कहा कि क्या कभी आपने अल्लाह को देखा है? मौला कायनात सैयदना अली हैदर करार के चेहरे मुबारक पे एक जलाल सा आया और आपने फरमाया कि अली उस वक्त तक सजदा ही नहीं करता जब तक अपने परवरदिगार को ना देखे। तो आप चाहते हैं कि आपका एक कनेक्शन अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मजबूत हो, तो आप या मुमिनू या अल्लाहु या मुमिनू या अल्लाहु या मुमिनू या अल्लाहु या मुहीनू की कसरत करते रहें। कुछ लोग वो होते हैं कि जिनकी ज़मीन हथियाली जाती है या कोई चीज़ छीन ली जाती है और या कुछ लोग दे नहीं रहे होते। मिसाल के तौर पे किसी ने कर्ज़ा लिया, ज़रूरतमंद था, आपने अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में कर्ज़ा दे दिया, मगर अब जब मांगने का वक्त आया तो वो आपको दे नहीं रहा, तो ऐसे शख्स पर अल्लाह का नाम जब्बार यानी दबाव डालने वाला, या अल्लाहु या जब्बारू या अल्लाहु या जब्बारू या अल्लाहु या जब्बारू 313 मरतबा तसव्वुर में आप दम कर दें तो उस शख्स पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ऐसी रहमत आएगी कि वो शख्स इस दबाव में आएगा कि जिसके पैसे हैं, जिसका हक़ है वो उनको वापस कर दें। इसी तरह हमारी बहनें हैं जिनको बांझ का जो है वो कहा जाता है कि आप बांझ हैं, उनको तकलीफ़ होती है, लोग ताने देते हैं,
ایسی جو بہنیں ہیں وہ اللہ کے دو نام یا مصور یا باریو، یا مصور یا باریوں کی کثرت، اور یہ جو عصر و مغرب کا وقت ہے نا، یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جس پہ اللہ کی رحمت کی سیل لگی ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت عروج پر ہوتی ہے، اور اللہ چاہتے ہیں کہ بندہ مانگے میں اس کو عطا کروں۔ تو اس وقت میں آپ ہماری ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں، اب سے لے کر مغرب تک یا مصور یا باریو، یا مصور یا باریو، یا مصور یا باریو پڑھ کے اپنے اوپر دم کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اگلے سال آپ کے گلشن کے اندر پھول ہوں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت، آج انٹرٹینمنٹ اور آج نیوز کے افطار نشریات۔ ہمارے ساتھ علماء کرام موجود ہیں۔ مفتی نور رحمانی صاحب اس وقت وظائف بھی بیان فرما رہے تھے کہ ہمیں کون سا وظیفہ کس وقت پڑھنا چاہیے، اور ہمارے ساتھ ایز عالم دین بھی شریک ہوتے ہیں، شامل ہوتے ہیں، ہماری رہنمائی فرماتے ہیں۔ اور دوسری آج ہماری اہم شخصیت جو ہمارے ساتھ جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، مرکزی بین المذاہب امن کمیٹی کے وائس چیئرمین ہیں، روحانی اسکالر ہیں، بہترین گفتگو کرتے ہیں، روحانیت کے حوالے سے بہترین رہنمائی فرماتے ہیں، وظائف کے حوالے سے بھی، جناب آغا جعفر رضا الوی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ دونوں شخصیات کو خوش آمدید کہتے ہیں ہماری اس بزم میں، اور آپ کے سامنے ہم ظاہر سوالات رکھیں گے اور آپ ہماری رہنمائی فرمائیں گے۔ ہمیشہ کی طرح ریما صاحبہ لیڈیز فرسٹ والے رول پر پہلا کوسچن آپ کے سامنے رکھیں گے اور آپ رہنمائی فرمائیں گے۔ بہت بہت شکریہ فرحان، یہ آپ کا بڑا پن ہے۔ علامہ صاحب، آپ سے میں پہلا سوال پوچھنا چاہوں گی کہ نکاح کی فضیلت پر روشنی ڈالیے گا، اور دنیا میں سب سے پہلا نکاح کس کا ہوا تھا اور کس نے پڑھایا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یغنیہم اللہ من فضلہ واللہ واسع علیم۔ سورہ نور کی آیت ہے۔ اللہ قرآن کریم میں ارشاد فرما رہا ہے کہ تم نکاح کرو تاکہ میں اپنی وسعتوں سے تمہیں غنی کر دوں۔ سبحان اللہ۔ نکاح جو ہے یہ ایک شرعی حوالے سے اسلامی ایگریمنٹ ہے، اور افادیت کے حوالے سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب انسان نکاح کرتا ہے تو گویا اس نے نصف دین حاصل کر لیا، سبحان اللہ، نصف ایمان حاصل کر لیا۔ اور امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نکاح کرنے میں جلدی کرو، جب تم بالغ ہو جاؤ تو اس کو جلدی کرو، اس میں دیر نہیں کرو۔ خصوصاً بیٹیوں کے حوالے سے امام جعفر صادق علیہ السلام نے زور دیا ہے کہ جلد از جلد ان کو کسی کی امانت میں دے دو۔ اور نکاح حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا سلام اللہ علیہ کا سب سے پہلا اس کائنات میں نکاح ہوا، اور وہ نکاح جس نے پڑھا وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے، یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سب سے پہلے اس کائنات میں نکاح پڑھا، اور وہ ہمارے بابا کہیں گے، ابا کہیں گے، فادر کہیں گے حضرت آدم علیہ السلام، جن کی ہم سب اولاد ہیں۔ تو حق مہر کہا ادا کرو، بڑی دلچسپ بات ہے جناب فرحان صاحب کہ حق مہر ادا کرو۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کیا کہ میں حق مہر کیا ادا کروں؟ تو خدا نے فرمایا جبرائیل کو کہ جبرائیل ان سے کہہ دیجئے آدم علیہ السلام سے کہ جن اسماء کی تمہیں تعلیم دی گئی ہے، یعنی جن اسماء سے مراد پنجتن پاک، اہل بیت اطہار، وہ جو تمہیں نام بتائے گئے تھے، جو فرشتوں کے اور تمہارے درمیان رکھے گئے تھے کہ جو یہ نام بتائے گا اس کو خلافت دی جائے گی، جن اسماء کے بتانے کی وجہ سے آپ کو خلافت ملی، ان پہ آپ 5 مرتبہ درود پڑھ دیں، آپ کا حق مہر ادا ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان۔ تو ماہ رمضان کا مبارک مہینہ ہے، یہ درود کی فضیلت کے حوالے سے دیکھ لیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کا جو نکاح ہوا ہے اس کا حق مہر جو ہے وہ محمد و آل محمد پہ درود و سلام ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اسی گفتگو کو جاری رکھتے ہوئے مفتی نور رحمانی صاحب آپ بھی اس بات پر روشنی ڈالیے۔ احمد و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید بیدہ عقدۃ النکاح، وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین الرؤوف الرحیم۔ تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے، اور درود و سلام ہوں ان پر جو رحمت للعالمین ہے، کہ جن پر درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے اور سلام بھیجنے سے جواب ملتا ہے۔ واہ سبحان اللہ، اللہ کی خاص رحمتیں، برکتیں، عظمتیں نازل ہوں۔ اور آج بڑا اچھا ٹاپک رکھا آپ نے، اور میں
آج انٹرٹینمنٹ اور آج نیوز کو یہ مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ دونوں ہوسٹ کو کہ جو سوسائٹی کے جو ایشوز ہیں، جو کرنٹ ایشوز ہوتے ہیں، آپ کرنٹ ایشوز پر بات کرتے ہیں، اور ایک کوشش یہ ہوتی ہے ایک مبلغ کی، ایک تعلیم حاصل کرنے والی کی اور تعلیم دینے والے کی کسی طرح اصلاح ہو جائے، اور جب اصلاح ہو جاتی ہے بندہ اللہ سے جڑ جاتا ہے تو جو جڑنے والے کو بھی ثواب ملتا ہے اور جو جوڑنے والے سبب بنتا ہے اس کو بھی ثواب ملتا ہے۔ آپ نے سوال کیا نکاح کے حوالے سے، قرآن نے کہا میثاقاً غلیظا، یعنی کہ بہت مضبوط قسم کا کانٹریکٹ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، بیدی عقدۃ النکاح، اس پروردگار کی ہاتھ میں ہے کہ اس نے نکاح کرایا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث النکاح من سنتی، نکاح میری سنت ہے، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے اعراض کیا، سنت کو چھوڑا، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور یاد رکھیے کہ جب آپ نکاح کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ پر اپنی خاص رحمتیں، برکتیں، عظمتیں عطا فرماتا ہے، آپ کو برائیوں سے روک لیتا ہے۔ اچھا، یہاں ایک بہت اہم میسیج میں دینا چاہوں گا۔ جب آپ کی شادی ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ جو ہمارے نوجوان، ہماری بہنیں اور ہمارے بھائی ہیں جن کی رمضان شریف کے بعد شادی ہے، ان کے لیے بڑا ضروری ہے کہ آپ نکاح کے حوالے سے مسائل کو پڑھیے کہ کس کا کیا حق ہے، باپ کا کیا حق ہے، ماں کا کیا حق ہے، بہن کا کیا حق ہے، بیٹی کا کیا حق ہے، بھائی کا کیا حق ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب نکاح ہوتا ہے آدمی یا تو بالکل بیوی کی طرف ہو جاتا ہے اور سب لوگوں کو چھوڑ دیتا ہے، یا وہ پھر ماں باپ کی طرف ہو جاتا ہے اور بیوی کے حق کو غصب کر دیتا ہے۔ بہترین انسان وہ ہوتا ہے جو اللہ کے بتائے ہوئے حق کو حق کی طرح دے رہا ہوتا ہے۔ وہ ماں کو ماں کا حق دے رہا ہوتا ہے، بھائی کو بھائی کا حق دے رہا ہوتا ہے، باپ کو باپ کا حق دے رہا ہوتا ہے، بیوی کو بیوی کا حق دے رہا ہوتا ہے، اور اللہ کی رحمت اس کو اپنا حق دے رہی ہوتی ہے۔ بھائی واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو پڑھیں، سورہ نساء کو ضرور پڑھیں، اور جن کی ابھی شادی ہونے والی ہے سورہ نور کو پڑھیں، سورہ طلاق کو پڑھیں، اور سورہ مائدہ کو پڑھیں، تو انشاءاللہ ان تمام چیزوں کو سمجھیں گے۔ ابھی چلتا رہے گا پروگرام تو اور باتیں ہوتی رہیں گی۔ علامہ صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ نکاح کے لیے کس کس کی رضامندی ضروری ہے، اور یہ لڑکی کے ولی جو وکیل کا معاملہ ہے اس پر بھی ذرا روشنی ڈالے گا۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو عرض یہ کروں کہ یہ جو کمسنی میں نکاح پڑھے جاتے ہیں وہ مفضول ہیں، ان کی اتنی افضلیت نہیں ہے۔ نکاح کا ایک اپنا ثواب ہے، ایک اپنا اجر ہے۔ بالغ ہونے پر لڑکی سے پوچھا جائے کہ ہم آپ کا نکاح فلاں سے پڑھ رہے ہیں، اس میں وکیل اور ولی کے حوالے میرے ناظرین سمجھ رہے ہوں گے جو میں کہنا چاہتا ہوں۔ اچھا، آپ اس میں بلکہ اس کو قطع کرنے کی معذرت، فقہ جعفریہ کے حوالے سے آپ وہ بتا دیجیے، اسی پہ پھر ہم مفتی نور رحمانی صاحب سے بھی جواب لے لیں گے۔ انحاف کے حوالے سے کیا؟ ایک ہمارے معاشرے میں یہ بڑی ایک غفلت اور کمی ہے کہ والدین جو ہیں وہ لڑکی سے پوچھتے نہیں۔ لڑکی سے پوچھنا چاہیے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے پوچھا ہے کہ آپ کا نکاح علی ابن ابی طالب سے پڑھا جائے گا، تو آپ نے فرمایا کہ اس سے بڑی برکت اور سعادت کوئی۔ حضرت ام البنین سے، حضرت عباس کی والدہ ماجدہ سے آپ کے والد محترم نے پوچھا کہ علی ابن ابی طالب کا رشتہ آیا ہے۔ تو یہ بیٹی سے پوچھنا چاہیے۔ ہاں، اگر والد وکیل ہے اور شرعی حوالے سے وہ ایک حیثیت تو رکھتا ہے، مگر اس میں اتنی افضلیت نہیں ہے جتنی افضلیت بیٹی سے پوچھنے کی ہے۔ بالغ ہونے پر نکاح کی افضلیت ہے، اور کم سنی میں جو نکاح پڑھ دیے جاتے ہیں اس میں افضلیت نہیں ہے۔ اور نکاح کے حوالے سے یہ جو وکیل ہے، ہم اس سے حق مہر پوچھتے ہیں، مگر پھر وہی بات آ گئی کہ افضلیت جو ہے حق مہر کے حوالے سے وہ بیٹی سے پوچھی جائے کہ کیا آپ حق مہر چاہتی ہیں۔ وہ خود اس کو ایگریمنٹ میں نہیں لائے کہ جناب آپ 10,000 لکھ دیں، آپ 15,000 لکھ دیں، نو، بیٹی سے پوچھا جائے کہ آپ کیا چاہتی ہیں۔ اور جو شرائط ہیں، یہ جو آج کل کا ہمارا فارم ہے جس میں ہم سب سائن کر دیتے ہیں، دلہن کے پاس جاتے ہیں، ہم بھی نکاح پڑھانے جاتے ہیں، وہ بیچاری خاموشی سے نکاح کر دیتی ہے، دستخط کر دیتی ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں، میری آواز پہنچ رہی ہے خاندانوں میں، فیملیوں میں، کہ بیٹی کو پہلے فارم پڑھایا جائے، اس پہ کیا کیا شک ہیں، اس میں کیا کیا اس کے رائٹس ہیں، کیا کیا اس کے حقوق ہیں، کیا کیا اس کے حق ہیں، اور وہ اپنا حق ظاہر والدین کے سامنے، اپنے وکیل کے سامنے ظاہر کرے، پھر ایگری ہو تو نکاح پڑھائے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس حوالے سے انحاف میں کیا احکامات ہیں تاکہ لوگوں کی سب لوگوں کی رہنمائی ہو سکے،
मुफ्ती नूर रहमानी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर ने बहुत अच्छी बातें की, और अहनाफ और फ़िक़्ह जाफ़ी में जो वली के हवाले से वो एक, क्योंकि क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद सबका है तो एक ही चीज़ें उसमें चीज़ें हैं। याद रखिएगा वली के हवाले से एक बात की, हमारे यहाँ जो लोग निकाह पूछने जाते हैं, मैं लोगों से ख़ास तौर पर लड़की से विलायत के हवाले से पूछें, क्या आप मुझे अपना वकील मुकर्रर करती हैं। हमारे यहाँ लोग वकील के हवाले से ये लड़की से इजाब कबूल नहीं करते, उससे पूछते नहीं, इजाज़त नहीं लेते और जाके निकाह पढ़ा देते हैं। इस तरह निकाह मुनाक़िद नहीं होता। बहुत अच्छी बात है कि आप लड़की से इजाज़त तलब करें, उससे पूछें कि आप किसे पसंद करती हैं। देखिए अल्लाह ने इस एक हुदूद हमें अता फरमाई है, इस हुदूद के अंदर रहते हुए हर चीज़ जायज़ है, और इस हुदूद को आप क्रॉस करेंगे तो नाजायज़। कुरान ने कहा तिलका हुदूदुल्लाह, एहतराम एहतमाद लड़की को होता है अपने माँ बाप को, और माँ बाप अच्छा फ़ैसला करते हैं। आप कुछ पूछना मुफ्ती साहब इसी में रोशनी डाल दीजिएगा। कुछ लोग आज के दौर में भी कहते हैं कि हक़ महर जो है हम उतना देंगे जितना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौर में दिया था, तो उसमें बरकत पड़ती है, जबकि आज का जो दौर है उसका अपना अलग तरीक़ा कार है, और मगर लोग मज़हब को ले आते हैं हक़ महर अदा करने के हवाले से। नहीं, काश मैं दोबारा कहूँगा, काश दोबारा कई मरतबा कि जो वो मिसाल देते ना सैयदना अली हैदर कर्रार की और बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला, खुदा के वास्ते काश इन्हीं के तर्ज़ अमल पे चलें। वो जो जहेज़ की बात होती है ना, फिर यहाँ जहेज़ की बात गोल कर दी जाती है, वहाँ हक़ महर तो आ जाता है, मगर जहेज़ किसके पैसों का था? जहेज़ मौला कायनात सैयदना अली हैदर कर्रार के पैसों का था। वहाँ हक़ महर की बात तो कर रहे होते हैं सब, मगर दोनों जो मियाँ बीवी है ना, दोनों जोड़ा, इनमें से एक की बात ग़ज़ब कर देते हैं। तो यहाँ ये बात जहन में बिठा लीजिएगा, वो जब जहेज़ की बात करेंगे वो सैयदना अली हैदर कर्रार के पैसों का था, आपकी जो ज़िरा थी उस फ़रोख्त करके आपने लिया था। अच्छा, जो अगर आप वो 32 दरहम के हवाले से बात करें, तो जो दरहम होता है वो सोने का होता है। जो उस ज़माने में जो हक़ महर पेश किया गया था वो सोने का था। अगर इस ज़माने के अंदर आप 32 इतने बड़े क्या कहते हैं दरहम या सिक्का, सोने के सिक्के तो ठीक है जी, बहुत अच्छी बात है, हम तो कहते हैं 32 दरहम करें। अच्छा, लेकिन क्या करते हैं लोग इतने चालाक हैं कि 32 रुपये। जी बिल्कुल जी, मैं तो मौला कायनात से बड़ी मोहब्बत करता हूँ, सैयदना अली हैदर कर्रार से और बीवी फातिमा से। हक़ महर वो होगा जो बीवी फातिमा का था, नबी की ख्वाहिश होगी। तो भाई वो दरहम की बात थी, रुपए की बात नहीं थी, उस वक्त की वैल्यू भी कुछ और सर सोने का था ना। जी आप 32 अगर इस तरह के काउंट्स लगा लें, वो दरहम लगा लें, तो मेरे ख्याल से 8-10 लाख रुपये बनता है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नाज़रीन, इसी के हवाले से रसूल खुदा ने फरमाया, या अली तुम ये ज़र्रा बेच दो हक़ महर अदा करने के लिए, क्योंकि आपको ज़र्रा की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप दुश्मन को ना आगे से आने देते ना पीछे से आने देते। वाह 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 वाह, क्या बात है। इसी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, सारी रहेगा। एक अहम मौजू है निकाह, इसके हवाले से फ़िक़्ह जाफ़रिया में क्या अहकामात हैं, अहनाफ में क्या अहकामात हैं, लोगों की रहनुमाई हो सके, इसलिए मौलाना हज़रात हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, मुख्तसर से वक्फ़े के बाद आते हैं बहरान रहमत है, प्रेजेंटेड बाय सर्फ एक्सेल एंड कोको कोला, पावर्ड बाय ऑलपर्स टैंग एंड डालडा। देखते रहिए बहरान रहमत। खुशामदीद। हमेशा हम लोग कहते हैं कि सफाई निस्फ़ ईमान है, और सेहतमंद ज़िंदगी के लिए सबसे अच्छा अमल है कि जरासीमों का ख़ात्मा किया जाए, और जरासीमों से बचाव के लिए डेटॉल से अच्छी क्या चीज़ होगी। डेटॉल से हाथ धोने की अपनी आदत अपना लीजिए, छोटे बड़े सब, बच्चे बूढ़े जवान सब लोगों को चाहिए कि कुछ भी काम करें, कुछ खाने से पहले, खाने के बाद डेटॉल से अपने हाथ ज़रूर आप धोइए। जरासीमों से आप अपने आप को बचा सकते हो, और ख़ास तौर पर आजकल जैसे कोरोना वायरस चल रहा है उस हवाले से तो हाथों की सफाई बहुत इम्पॉर्टेंट है। हाथों की सफाई के साथ साथ मैं बताती चलूँ कि आपके सर्फेसेस पर भी बहुत देर तक जरासीम जो हैं वो रहते हैं, उसके लिए डेटॉल डिसइंफेक्टेंट स्प्रे, इसका इस्तेमाल भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। सेहतमंद ज़िंदगी डेटॉल के इस्तेमाल से। शुक्रिया। रिश्ते खून के नहीं एहसास के होते हैं, अगर एहसास हो तो अजनबी भी अपने बन जाते हैं, और अगर एहसास ना हो तो अपने भी अजनबी बन जाते हैं। मुफ्ती साहब, आपसे मैं पूछना चाहूँगी, निकाह एक इतना पाक बंधन है, फिर किसी गुस्से की वजह से छोटी सी बात पर बग़ैर सोचे समझे इसको तोड़ दिया जाता है 3 लफ्ज़ों पर, ऐसा क्यों?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. اینٹ سے اینٹ ملتی ہے تو مکان بنتا ہے، دل سے دل ملتا ہے تو گھر بنتا ہے. سبحان اللہ. اکثر لوگ مکانوں میں رہتے ہیں مگر وہ جنت نظیر ہوتا ہے جہاں دل سے دل، رشتے سے رشتہ ملتا ہے. ہماری اصل میں لوگ سمجھتے نہیں ہیں. قرآن و حدیث کو اگر سمجھیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ ہو، ہمارے جو اکابرین ہیں ان کی زندگی کا مطالعہ ہو، تو پھر یہ باتیں نہیں ہوں گی. یہ بات ذہن میں ہونی چاہیے کہ حلال جو لفظ ہے اللہ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ لفظ طلاق ہے. روایت میں تو یہ بھی آتا ہے کہ اللہ کا عرش ہل جاتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ شدید ناراض ہوتے ہیں. بہت اچھا سوال ہے. قرآن مجید فرقان حمید نے ہمیں اس کے بارے میں بتایا. کیا ہو کہ اگر لڑکا اور لڑکی میں جھگڑا ہو جائے، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا. ایک حکم سمجھدار لوگ، ایسا نہ ہو کہ جو رشتوں کو مزید الجھا دیں. ہمارے یہ ہوتا ہے کہ جب بات کی جاتی ہے دونوں خاندانوں میں تو ایسے لوگوں کا انتخاب کیا جاتا ہے جو تیز ہوں، جن کے لفاظی بہت زیادہ ہو. قرآن نے کہا ایسے لوگوں کا انتخاب کرو کہ جو سمجھدار ہوں. جب ایک حکم لڑکی کی طرف سے ہوگا، ایک لڑکے کی طرف سے ہوگا، اور اگر دل میں مودت ہوگی تو اللہ تعالیٰ رشتوں کو مضبوط کر دے گا. سب سے بڑا ایک مسئلہ اس زمانے کے اندر ہے عدم برداشت. برداشت نہیں، جس کی وجہ سے رشتے ٹوٹ رہے ہیں. اگر برداشت آ جائیں، اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں یہاں پہ بہت اہم بات، لڑکوں کو بھی جن کی شادیاں ہو رہی ہیں، لڑکیوں کو بھی، اگر تمہارا شوہر ظالم ہو، میں اپنی بہنوں سے بات کر رہا ہوں، اگر تمہارا شوہر ظالم ہو اور تم اس پہ صبر کرو گی، برداشت کرو گی، تو کل بروز محشر تم بی بی آسیہ کے ساتھ اٹھو گی. اللہ تعالیٰ تمہارا حشر بی بی آسیہ کے ساتھ کرے گا. اور اگر تمہاری بیوی تم پر سختی کرتی ہے، ایسے الفاظ کرتی ہے، اور تم اس کو برداشت کر دو، مردوں سے، لڑکوں سے بات کر رہا ہوں، تو پھر کل تم حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے، حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. اب تمہارا انتخاب ہے. اگر تم برداشت کرتے ہو، محبت اور پیار سے ایک بات کو اگر ہینڈل کر لیتے ہو، یہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے. ہمارے کیا ہوتا ہے کہ طلاق کی گن چلا دی جاتی ہے جس سے معاملات خراب ہوتے ہیں. یاد رکھیے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اور ان کی حدیث سے یہ الفاظ ہمیں ملتے ہیں. اگر طلاق دینی ہو تو اس کا انداز طریقہ کیا ہے؟ ایک طلاق دی جائے، لفظ طلاق بولا جائے، 3 پاکی کے ایام میں 3 مہینے چھوڑے جائیں گے. جب 3 لفظ طلاق دے کر آپ 3 مہینے لڑکی کو، عورت کو چھوڑ دیں گے، طلاق واقع ہو جائے گی. اس کے بعد یہ ہوگا، یہ طلاق رجعی ہوگی. چاہیں تو واپس رجوع کر لیں، چاہے تو آزاد کر دیں. ماشاءاللہ. آپ ہی کی گفتگو کی روشنی میں علامہ صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ طلاق کی نوبت تو تب آتی ہے جب نکاح ہو. آج ہمارے معاشرے کے اندر جو ایک سسٹم ڈیولپ ہو چکا ہے، بہت سارے لوگ بغیر نکاح کے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر رہے ہیں. ہمارا دین اس حوالے سے کیا کہتا ہے، اور ہماری کیا حدود ہیں، اور ہمیں کیسے ان کا تعین کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بغیر نکاح کے انڈرسٹینڈنگ وغیرہ اور یہ جو لو ہے، یہ فضولیات ہیں، یہ لغویات ہیں. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. یہ حرام ہے. نکاح کے بغیر اس طرح رہنا فعل حرام ہے. نکاح کی ایک حیثیت ہے. دیکھیے نکاح کی اتنی ضرورت اور اہمیت ہے کہ سردار الانبیاء کا نکاح حضرت ابو طالب علیہ السلام پر رہے. نبیوں کے سردار ہیں اور ان کا نکاح پڑھا جا رہا ہے، اور حضرت ابو طالب علیہ السلام نے آپ کا نکاح پڑھا. نکاح کے بغیر رہنا یہ حرام ہے، حتیٰ کہ نگاہ کا اٹھانا بھی حرام ہے. جیسے کہ طلاق کے حوالے سے آپ نے ایک اشارہ کیا، مفتی صاحب قبلہ نے فرمایا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے سب سے ناپسندیدہ عمل جو ہے وہ طلاق ہے. اس میں کوئی شک نہیں، بہت بڑا گناہ ہے یہ طلاق کہہ دینا. اور ہم کسی کے عقیدے کو چھیڑنے کے لیے نہیں آئے، ہم تو اپنی اصلاح کے لیے آئے ہیں. فقہ جعفریہ کے مطابق غصے میں طلاق کہہ دینے سے طلاق نہیں ہوتی، بلکہ فقہ جعفریہ میں ہوش و حواس کے ساتھ انسان ہو، کیونکہ غصہ حرام ہے. جب غصہ ہوتا ہے تو اس میں شیطان آ جاتا ہے، تو غصے سے طلاق ہمارے ہاں نہیں ہے. اور طلاق جو ہے وہ حاضر ناظر انسان کا دماغ، فریش دماغ ہو، وہ سوچے میں کیا کہہ رہا ہوں، میں کتنا بڑا یہ ایک گناہ کی طرف مرتکب ہو رہا ہوں، کون سا میں یہ عمل کر رہا ہوں، میرے بچے رل جائیں گے، خاندان سے میں کٹ کے رہ جاؤں گا، وغیرہ وغیرہ اس طرح کا.
آج کل ایک اور بہت بڑی بیماری آ رہی ہے. جناب فرحان علی بارش صاحب کو معلوم ہے کہ میرے آستانہ پہ بہت دنیا لوگ تشریف لے کے آتے ہیں اپنی بیماریوں کے حوالے سے, پریشانیوں کے حوالے سے. اکثر مفتی صاحب قبلہ لوگ پریشانیاں لے کے آتے ہیں کہ جی بیٹا نہیں ہو رہا, بیٹیاں ہو رہی ہیں. آج کا نوجوان کہتے ہیں جی بیٹا پیدا کیوں نہیں ہو رہا, اس لیے میں تمہیں طلاق دیتا ہوں. بیٹا پیدا نہیں ہو رہا, 3 بیٹیاں پیدا ہوں گی, بیٹا پیدا نہیں ہو رہا, میں تمہیں طلاق دیتا ہوں. قرآن کریم میں ہے کہ میں اللہ جس کو چاہوں بیٹے عطا کروں, میں جس کو چاہوں بیٹیاں عطا کروں. تو جو انسان کھڑا ہو جاتا ہے کہ بیٹی کیوں نہیں پیدا ہو رہی, وہ اللہ کے سامنے اپنے آپ کو کھڑا کر رہا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ناظرین گفتگو کا سلسلہ یہیں پہ جاری و ساری رہے گا. آتے ہیں مختصر سے وقفے کے بعد, دیکھتے رہیے باران رحمت, پریزنٹڈ بائی سرف ایکسل اینڈ کوکو کولا, پاورڈ بائی آل پر ٹینکس اینڈ ڈالڈا. جی بہت شکریہ فرحان. اور جیسے کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ آج کا ہمارا بہت اہم ٹاپک ہے اور وہ ہے نکاح. اس حوالے سے مفتی صاحب میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑی سی روشنی ڈال دیجئے ایک میسج کے طور پر کہ کیسے ہم اس مقدس رشتے کو جو میاں بیوی کا ہوتا ہے اس کو کیسے مضبوط بنا سکتے ہیں اور کیسے ہم اپنی غلطیوں سے, اپنی خامیوں سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں اور اصلاح کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید فرقان حمید کی آیت, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. تم مرد کے لیے لباس بن جاؤ اور عورت مرد کے لیے لباس بن جائے. لباس کیا کرتا ہے؟ خوبصورتی کو واضح کرتا ہے. لباس کیا کرتا ہے؟ عیبوں کو چھپاتا ہے. آپ دوسروں کے عیبوں کو چھپانے والے بن جاؤ. ہوتا یہ ہے کہ لڑکی کے عیب کو لڑکا سب کے سامنے بیان کر دیتا ہے, جو کرنا نہیں چاہیے. لڑکی لڑکے عیبوں کو سب کے سامنے بیان کر دیتی. تو قرآن نے کہا لباس بن جاؤ, عیبوں کو چھپاؤ, خوبصورتی کو واضح کرو, سردی اور گرمی اور معاشرتی ہر مسائل سے اس کو بچا لو. اگر تم قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیت کے تناظر میں زندگی گزارو گے تمہاری زندگی حسین ہو جائے گی. قرآن نے کہا وعاشرہن بالمعروف, بہت اچھے اور آسان طریقے سے زندگی کو گزارو خوبصورتی کے ساتھ. اور خوبصورتی آپ کو کس طرح ملے گی؟ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو اپنائیں کہ کس طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انداز بیہیویئر ہوتا تھا. آج کا میسیج یہ ہے, صبر کو رکھیں, برداشت کو رکھیں, حسن اخلاق کے ساتھ آئیں, محبت, پیار, خلوص اور نظر انداز کریں. میں ایک چھوٹا سا ایک واقعہ ہے, ایک اللہ کے ولی نے ایک واقعہ بیان کیا, یعنی کہ ایک آدمی کی بیوی نے ایک بہت بڑی غلطی کر دی. اس نے جب بیوی سامنے آئی, اس کو معلوم چلا کہ یہ غلطی ہے, تو اس نے اس بیوی سے کہا کہ میں تمہیں اللہ کی بندی سمجھ کر معاف کر رہا ہوں. جب اس کا انتقال ہو گیا تو عارف وقت کے خواب میں وہ بندہ آیا اور پوچھا تمہارے ساتھ اللہ نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ جب میں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوا تو رب نے کہا تو نے میری بندی کو میری بندی اللہ کی بندی سمجھ کر معاف کیا, جا میں تجھے آج اپنا بندہ سمجھ کر معاف کر رہا ہوں. تو یہ جب چھوٹے سے واقعات ہیں, چھوٹوں میں آپ ذہنوں میں رکھ لیں گے تو انشاءاللہ زندگی حسین ہو جائے گی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. علامہ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ازدواجی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے میاں بیوی دونوں کو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے اور ایک دوسرے پر عدم اعتماد نہیں ہونا چاہیے. اعتماد سے ہی زندگی بسر کرنی چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ ایک دوسرے کے خاندان کا احترام کرنا چاہیے. ایک دوسرے کے خاندان پر, ایک دوسرے کے والدین پر, ایک دوسرے کے بہن بھائیوں پر تنقید نہیں کرنی چاہیے. دونوں خاندانوں کی میاں بیوی یعنی شوہر اور بیوی تعظیم و تکریم کریں, ان سے محبت کریں, ان سے پیار کریں, ان سے شفقت کریں. اگر اپنے معاملات میں کوئی ایسی غفلت ہو جاتی ہے, کوئی ایسی نفرت کا عنصر آ جاتا ہے, تو اپنے والدین سے ڈسکس کریں, اپنے خاندان کے بزرگوں سے ڈسکس کریں. کیونکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہی طریقہ ارشاد فرمایا ہے کہ شوہر اور بیوی کے درمیان کوئی اختلافات پیدا ہوں, جھگڑے پیدا ہوں, تو اپنے خاندانوں کے بزرگوں سے ہی وہ ریکویسٹ کریں, التجا کریں اور اپنی خامیوں کو ان کے سامنے رکھیں. اور قرآن کریم کا بھی یہی حکم ہے کہ جب طلاق کی نوبت آ جائے تو طلاق طے کرنے سے پہلے, حتمی فیصلہ کرنے سے پہلے اپنی دونوں خاندانوں کے بزرگوں کو اکٹھا کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ محبتیں قائم رہ سکتی ہیں, یہ الفتیں, یہ چاہتیں قائم رہ سکتی ہیں کہ ایک دوسرے کے خاندان کا احترام کیا جائے, ایک دوسرے کا احترام کیا جائے, اور کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو تو اپنے خاندان میں ڈسکس کیا جائے. بہت بہت شکریہ. ماشاءاللہ. علماء کرام نے بہت ہی خوبصورت گفتگو کی, اور میں ٹرانسمیشن ختم کرنے سے پہلے یہی کہوں گی کہ دوسروں کی غلطیوں سے ایسے غافل ہو جاؤ جیسے تم سوتے ہوئے دنیا سے غافل ہو جاتے ہو.
हम सबको दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह बफ़ज़्ल ज़िंदगी कल आपसे मुलाकात होगी। इस ट्रांसमिशन के दौरान हमसे कोई गलती, कोई कोताही हो गई हो तो अल्लाह ताला के हजूर हम माफ़ी के खास्तगार हैं और आप सबसे भी माफ़ी तलब करते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, कल इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी बफ़ज़्ल ज़िंदगी। और हम शुक्रिया अदा करते हैं आगा जाफ़र ज़ालवी साहब आपका, तामिर शलवी आपका शुक्रिया, मुफ्ती नूर रहमानी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए और हमारी रहनुमाई फरमाई। नाज़रीन, चूँकि आपको उलमाए कराम की कोई भी बात अच्छी लगती है, वो आप दोबारा सुनना चाहते हैं, कोई कलाम दोबारा सुनना चाहते हैं जो आपने लाइव अभी देखा, तो इसको दोबारा देखने के लिए आज एंटरटेनमेंट और आज न्यूज़ के यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए और इस वीडियो को कुछ देर बाद जब अपलोड होगी तो दोबारा देखिएगा। और मेरा जो यूट्यूब चैनल है सैयद फरहान अलीवर, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि कल इंशाअल्लाह इमाम हसन अलैहिस्सलाम के शान में कलाम रिलीज़ होने वाला है। बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए। और अब वक्त हुआ है कवाली का, कल इंशाअल्लाह 3 बजे आपके दरमियान दोबारा हाजिर होंगे।